अस्सलाम वालेकुम रीडर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो जनाब जो हमारी नावल्स है मिहिर रंजन यार्दी असकलम फ़ाइज़ा अहमद, तो जो आज का हमारा 7वां एपिसोड है, चले पढ़ते हैं जब आज के हमारे 7वें एपिसोड की जानिब। सारी रात वो सो नहीं सकी थी, लेटी भी नहीं थी, बस बैठी रही। उफ, पता नहीं क्या हो गया था मुझे, वो क्या सोचेंगे मेरे बारे में। वो शर्मिंदगी से सोच सोच कर पागल हो रही थी। अब मैं इनके सामने कैसे जाऊंगी, वो कहेंगे कितनी वाहियात लड़की है। बेड से खड़ी होती हुई जैसे वो बहुत बेचैन थी, आंखों आंखों सूजी हुई थी, शायद रोती रही थी वो। सुबह वाले ही कपड़े पहने, बालों में हाफ के चल लगाए, जकड़े बहुत परेशान थी। अल्लाह प्लीज़ इनके दिल में मेरे लिए कोई बदगुमानी ना आए, वरना मैं मर जाऊंगी। मैं इनकी आंखों में अपने लिए फ़क्र देखना चाहती हूँ, मोहब्बत नहीं देखना चाहती मैं, क्योंकि मैं जानती हूँ मैं इनके लायक नहीं हूँ। लेकिन अल्लाह मुझे इनसे जुदा मत करिएगा, बस बाकी ज़िंदगी इनके कदमों में ही गुजरे, यही मेरी तुझसे इल्तिजा है। मेरी ये दुआ कबूल कर लेना अल्लाह। वो भर्राए लहजे में बोलती, ऐसे ही नीचे बैठ के पायंती से टेक लगा गई थी। पता नहीं कब इसकी आंख लगी थी, वो नहीं जानती थी। सुबह 7 बजे का वक्त था। वो नाश्ता करते बार बार अपनी वॉच भी देख रहा था। हीर की ट्रिप टाइमिंग क्या है, वो खादिम से पूछ रहा था। जिस पर नाश्ता करते अफराद नाश्ता तर्क किए इसे हैरत से देखने लगे थे। वो कब भला मामूली सी चीज़ों के बारे में हिसाब रखने लगा था सरदार? 9 बजे। पास खड़े खादिम ने अदब से सरत से जवाब दिया था। नौशीन बेगम तो जल कर खाक हुई थी। काश इनकी ही किसी बेटी से वो शादी कर लेते तो कितना अच्छा होता। वो जलन से सोच रही थी। ध्यान अपनी बेटी सफीना पर था, जो मेहदिया के साथ बैठी पता नहीं क्या बात कर रही थी। इन्हें अपनी बेटी पे खूब गुस्सा चढ़ा था। वो मामूली सी लड़की सरदार गाज़ान को फांस गई थी और इनकी बेटी को फैशन से ही फुर्सत नहीं थी। मेरा सामान गाड़ी में रखवाओ, मैं आता हूँ थोड़ी देर में, वो कहते हुए सीढ़ियों की तरफ बढ़ा था। नूरा, हीर को नाश्ता दिया? वो रास्ते में खड़ी नूरा से संजीदगी से मुखातिब था। जी मैं गई थी दोबारा, लेकिन उन्होंने दरवाज़ा ही नहीं खोला, शायद वो सो रही है। मुलाजमा सर झुकाए अदब से बताने लगी थी, जबकि वो लब भींचता इसके कमरे की तरफ तेज़ी से बढ़ा था। बाकी पीछे सब दंग बैठे रह गए थे, लेकिन कुछ कहने की जुर्रत किसी में नहीं थी, सहीर खानम में भी नहीं, जो सिर्फ सब्र के घूंट ही भरते रह गए। हीर, इसने 2-3 बार दस्तक दी थी, लेकिन दरवाज़ा नहीं खुला था। वह गहरी सांस लेता दरवाजे के हैंडल पर दबाव डालकर दरवाज़ा खोलता कमरे की दहलीज पर आया था। वो पहली ही नज़र में देख गई थी, मैट पर बेफिक्र सी सोई हुई, अपने हुलिये से लापरवाह, दोनों हाथ गाल के नीचे रखे, वो गहरी नींद में थी। गाज़ान परेशान होता सरत से इसकी तरफ पड़ा था। हीर, इसके पास उकड़ू स्टाइल में बैठता वो फिक्रमंदी से इसे पुकारने लगा था। हीर, अब की दफ़ा इसने कंधे को नरमी से हिलाया था। ही ने धीरे से आंखें खोली। सरदार गाज़ान को अपने इतने करीब बैठा देखकर वह हैरान हुई, फिर परेशान होती एकदम से सीधी हुई थी। आप? वो कहते ही जल्दी से बेड पर बैठी चादर को उठाकर खुद पर ले चुकी थी, जबकि वो खड़ा होता बगौर इसके चेहरे को देख रहा था जो सता हुआ था। हीर, तबीयत ठीक है? वो इसके गाल को छूता हुआ बोला था। वो हरारत चेक करना चाह रहा था, लेकिन हीर करंट खा के 2 कदम पीछे हुई थी। इसके ठंडे हाथ का भारी लिम्स हीर जैसी नाजुक लड़की कहाँ बर्दाश्त कर सकती थी भला। सरदार गाज़ान ने हैरत से इसके चेहरे को देखा था। इधर बैठो और बताओ क्या बात है। संजीदगी से सोफे पर इशारा करता हुआ वो बोला था। वो सर झुकाती हुई बैठ गई थी। हीर, बात बताओ, मेरे पास वक्त नहीं है, और तुम्हें आज ट्रिप पर भी तो जाना है ना? वो चेयर घसीट कर इसके पास बैठता थोड़े गुस्से से बोला था। आप नाराज तो नहीं है ना मुझसे? वो पहली बार सर उठाती फिक्रमंदी से पूछ रही थी। पागल हो तुम, मैं क्यों नाराज होऊंगा तुमसे? वो हैरत से बोला था। मैं अच्छी लड़की हूँ, शर्म हया भी है मुझ में। हीर, मैं जानता हूँ तुम एक अच्छी लड़की हो, शर्म हया भी है। मैं तुम में तुम्हारे किरदार का सर्टिफिकेट मुझे तुमसे भी नहीं चाहिए। वो हैरत से इन्हें देखने लगी थी, आंखों में खोई हुई चमक लौटने लगी थी। रिलैक्स, जरा सा हाथ ही तो चूमा था, क्या हो गया है? हीर, ब्रेव बनो, बस इसी बात ने तुम्हें सारी रात सोने नहीं दिया। हद है ये, क्या मैंने तुम्हें डांटा जो तुम परेशान हो रही थी? वो संजीदगी से बोलता आखिर में तासुब से सर झटक के रह गया था, जबकि वो हैरानगी से इसे देख रही थी। क्या ये सरदार गाज़ान ही थे ना? वो बहुत हैरान थी। इन पर कितने दोस्ताना अंदाज में बैठे हुए इसे समझा रहे थे। हीर मुनहमिक सी इन्हें देखने लगी थी। जब वो सामने होते थे तो वो खुद से बेगाफिल होने लगती थी। चेहरा सुर्ख पड़ने लगा था, पलकें उठने गिरने लगी थी। सरदार गाज़ान ने गौर से इसे देखा था। अब उठो, जल्दी जल्दी पैकिंग करो, फ्रेश होकर नीचे आओ, मैं वेट कर रहा हूँ, वो कहता हुआ बाहर निकल गया था।
پیچھے وہ اب بھی حیران سی بیٹھی رہ گئی تھی۔ بچہ نہیں تھا، اس کے محسوسات کو جانچ گیا تھا، لیکن وہ اس لڑکی کو ٹوک نہیں پاتا تھا، نہ جانے کیوں۔ وہ اس سے بہت عزیز ہو چکی تھی، ایسے جیسے شروع سے ہی اس کی ذمہ داری میں ہو۔ وہ تیار ہو کر پیکنگ کر رہی تھی جب ناک کرتی ہوئی مہدیہ اندر آئی تھی۔ یہ حیرانگی سے پہلی بار سردار کے سوا اسے کمرے میں کسی اور کو دیکھ رہی تھی۔ اس کے ہاتھ میں ٹرے تھا جس میں جوس کا گلاس اور 2 بٹر لگے ٹوسٹ تھے۔ گڈ مارننگ، یہ رہا آپ کا ناشتہ، اب جلدی سے کر لیں، سردار آپ کا باہر گاڑی میں انتظار کر رہے ہیں۔ ویسے وہ کسی کا انتظار نہیں کرتے، وہ خوش اخلاقی سے اندر آتی ہوئی بولی تھی۔ ہیر نے مسکرا کر خوبصورت سی لڑکی کو دیکھا جس کے نقوش اپنی بہن سے بہت ملتے جلتے تھے، جس کا رنگ بہت سفید تھا، مہدیہ کا۔ پہلے ناشتہ کر لے، پھر میں آپ کو خوبصورت سا اسٹائل بناتی ہوں، مجھے بڑا شوق ہے ہیئر اسٹائل بنانے کا۔ مہدیہ جوس اسے پکڑاتی ہوئی بولی تھی۔ میں مہدیہ ہوں، مہرینا کی بہن، 3rd ایئر کی اسٹوڈنٹ، اور انشاءاللہ جلد آپ کی یونی میں ایڈمیشن لوں گی۔ وہ بہت باتونی تھی، بولتی ہوئی اس کے بال بھی بنانے لگ گئی تھی۔ ہیر دل سے مسکرا رہی تھی، شکر تھا کوئی تو اس محل میں اس سے بات کر رہا تھا۔ یہ لڑکی اسے دل سے بہت پیاری لگی تھی، اس کے بالوں کو آگے سے مانگ نکال کر پھولے ہوئے رول بنا رہی تھی۔ کیا آج سے ہم دوست بن سکتی ہیں؟ وہ ہاتھ بڑھاتی ہوئی پوچھ رہی تھی۔ ہیر کی آنکھیں جھلملائی تھی، سر جلدی سے ہاں میں ہلاتی ہوئے اس کی گلے لگی تھی۔ مہدیہ بھی مسکرائی تھی، چلو اچھی لڑکی، ورنہ سردار بھائی ہمارا قیمہ بنا دیں گے۔ انہیں غصہ بہت کم آتا ہے، زیادہ غصے میں نہیں آتے، لیکن اگر آ جائیں نا تو اگلے بندے کے ڈھیلے پینچ سیکنڈ میں کس دیتے ہیں۔ وہ سیڑھیاں اترتی ہوئی ساتھ ساتھ خاموشی سے چلتی لڑکی کو بتا رہی تھی، اللہ حافظ، بہت سارا انجوائے کرنا اور میرے لیے گفٹ بھی لانا۔ مہدیہ اس کا ہاتھ تھامتی ہوئی بولی تھی، اللہ حافظ، میں اپنی نئی دوست کو مس کروں گی اور گفٹ بھی لازمی لاؤں گی۔ وہ مسکراتی ہوئی بولتی ہال کا بڑا سا دروازہ پار کر گئی تھی، جبکہ مہدیہ وہی کھڑی اسے جاتا دیکھتی رہی تھی۔ وہ تیمور صاحب کے ساتھ کھڑا کچھ اہم بات چیت کر رہا تھا جب وہ اسے اس کی طرف آتی دکھائی دی تھی۔ یلو فراک جس کے کناروں پر شیشے لگے ہوئے تھے، بازو نیٹ کے تھے، جس کے آگے چوڑائی وائٹ نیٹ کی لیس لگی ہوئی تھی، وائٹ کڑائی والا پاجامہ، یلو ہی دوپٹہ جس پر کئی چھوٹے چھوٹے شیشے لگے ہوئے تھے، بہترین سوٹ پہنا ہوا تھا اس نے جو اس کے دراز سراپے پر بہت جچ رہا تھا۔ چہرہ میک اپ سے پاک تھا سوائے کاجل کے جو موٹی آنکھوں میں ہلکا سا نظر آ رہا تھا۔ سچ میں اس پر یہ ہیئر اسٹائل بہت سوٹ کر رہا تھا۔ وہ تھوڑا دور ہی رک گئی تھی، تیمور صاحب کا سامنا اس کے لیے بہت مشکل ہوتا تھا۔ جبکہ غازان تیمور نے گہری نظروں سے اس کے سراپے کا جائزہ لیا تھا۔ تیمور صاحب الوداعی بات کرتے اپنی گاڑی کی طرف بڑھ گئے تھے۔ آؤ ہیر، آئی ایم آلریڈی گیٹنگ لیٹ، وہ براؤن چشمہ لگاتا ہوا سنجیدگی سے بولا تھا۔ وہ سر ہلاتی جلدی سے اس کے ساتھ بیٹھی تھی، خود نیوی بلو شرٹ، وائٹ تنگ پینٹ زپ تن کیے بے انتہا خوبرو لگ رہا تھا۔ کان میں بلوٹوتھ فٹ کرتا اب وہ کسی سے کاروباری باتیں کر رہا تھا۔ بعد میں بات ہوتی ہے، کہتے ہی اس نے ہیر کو دیکھا تھا جو ہاتھ مروڑتی نروس سی تھی۔ ہیر، میری بات دھیان سے سنو، تم سارا وقت شہنام کے ساتھ رہو گی، کچھ بھی کھانا پینا ہو شہنام سے کہنا، اکیلے کہیں نہیں جانا چاہیے، کچھ بھی ہو جائے، کچھ بھی غیر معمولی لگے تو مجھے فوراً کال کرنا ہے یا شہنام کو بتانا ہے۔ ڈو یو انڈرسٹینڈ واٹ آئی ایم سیئنگ یو؟ وہ بھرپور سنجیدگی سے بولا تھا۔ جی میں سمجھ رہی ہوں۔ وہ سر اٹھا کر انہیں دیکھتی سر ہلا گئی تھی۔ اس کے سر ہلانے پر کانوں میں پہنے چھوٹے سے جھمکے بھرپور طریقے سے ہلے تھے۔ اس کا دھیان بھٹکاتا ہوا اس کی سیدھی شفاف نکلی مانگ، ستواں ناک، بھرے بھرے انابی ہونٹ۔ اف سردار غازان، ہوش میں تو ہو تم؟ وہ خود کو سرزنش کرتا اس سے دھیان ہٹا گیا تھا۔ یہ لو کریڈٹ کارڈ، دل کھول کر شاپنگ کرنا مجھے اچھا لگے گا۔ کریڈٹ کارڈ نکال کر اس کی طرف بڑھاتا ہوا وہ بولا تھا۔ شہنام کو میسج اس نے کر دیا تھا، وہ بھاگتا ہوا آ رہا تھا۔ السلام علیکم سردار غازان صاحب، وہ زبردستی اس کی گلے لگنے کی کوشش کرتا ہوا بولا تھا۔ شہنام بی سیریس، وہ ارد گرد لوگوں کو اکٹھا ہوتا دیکھ کر دھیمی آواز میں اسے ٹوک گیا تھا، جبکہ وہ حیرت سے انہیں دیکھ رہی تھی جو کافی سنجیدہ تھے، لیکن شہنام کو کیا پرواہ، وہ زور سے اس کی جھپی مار ہی چکا تھا۔ شہنام تھپڑ لگا دوں گا آپ کوئی فضول حرکت کی تو، اسے پراگ کرتا وہ خفا سا ہوا تھا۔ شہنام منہ بسو رہا تھا۔ اب دھیان سے بات سنو، ٹائم نہیں میرے پاس، ہیر کا خیال رکھنا تمہاری ذمہ بھیج رہا ہوں، یاد رکھنا میری بات، سنجیدگی سے کہتا وہ پھر ہیر کے سامنے آیا تھا جو اسے ہی معصوم سا منہ بنائے دیکھ رہی تھی۔ اس کے پاس آنے پر وہ سرل سے سر جھکا گئی تھی۔ اللہ حافظ، سنجیدگی سے اس کے سر پر بھاری ہاتھ رکھ کر کہتا وہ جانے کے لیے پلٹ گیا تھا۔ ہیر نے ڈبڈبائی نظروں سے آنکھوں سے اوجھل ہوتی اس کی بلیک سوک کو دیکھی تھی، دل میں ایک دم سے ویران ہوا تھا۔ اس کا دل کیا انکار کر دے، پر وہ ہاں کر چکی تھی، نام لکھوا چکی تھی، ایسے کیسے انکار کر دیتی۔ اللہ حافظ، دھیمے سروں میں وہ بڑبڑائی تھی، جبکہ شہنام نے مشکوک نظروں سے اسے دیکھا تھا۔
क्या यहाँ से सरदार की गाड़ी गई है? वो रास्ता हिफ्ज कर रही हो, चलो देर हो रही है वरना खड़े होकर जाना पड़ेगा। वो इसका कंधा हिलाता मस्तनूई रूप से बोला था, जबकि वो जबरदस्ती की मुस्कुराहट से इसके हम कदम हुई थी। वैसे आज कोई बहुत लश्कारे मार रहा है, खैरियत है ना? कहीं मुझे इम्प्रेस तो नहीं करना चाह रही हो? वो संजीदगी से साथ चलती लड़की से बोला था। अभी मेरे इतने बुरे दिन भी नहीं आए, नाक सुकोड़ कर कहती हो, बस सीढ़ियाँ चढ़ गई थी। हैं? शहनाम हैरान हुआ था इसके एटीट्यूड पर। बस मैं शाइना को बैठा देख कर परेशान हुई थी। अगर इसे पता होता कि शाइना भी चल रही है तो पहली फुर्सत में इनकार कर देती। शाइना पहली बार इसे देखकर मुस्कुराती हाथ हिला गई थी। वो परेशान हुई थी कि ये शाइना ही थी ना? जवाबन वो भी हाथ हिला गई थी। आखिर मुरव्वत भी तो किसी चीज का नाम था ना? सारा रास्ता हंसते मुस्कुराते गाने गाते गुजरा था, जबकि वो धीमी मुस्कान से सबको देखती रही थी। एक दो बार तो वो सो भी गई थी। खिड़की से सर टिकाए वो सो गई थी। शहनाम के हिलाने पर वो उठ गई थी, लेकिन इसे घूरना नहीं भूली थी। सब कुछ अच्छा लग रहा था, दिल पुरसुकून था, और क्या चाहिए था इसे? गाने इसे नहीं आते थे, इनके घर टीवी नहीं था ना महल में इसके कमरे में कोई ऐसा वैसा निज़ाम था। मोबाइल का इस्तेमाल वो सिर्फ कॉल सुनने के लिए ही करती थी। 4 घंटों में वो कश्मीर पॉइंट पर पहुंच चुके थे। रास्ते में उन्होंने हैवी लंच किया था, फ्रेश वगैरह भी हो गए थे। शाइना ने हीर को चिप्स का बड़ा साइज वाला पैकेट लेकर दिया था। इसने बहुत मना किया, लेकिन वो जबरदस्ती इसकी गोद में रखती जाकर अपनी सीट पर बैठ गई थी। हीर ने बेचारगी से शहनाम को देखा। खालो कंजूस सी है, आज अगर इसने दिल खोला है तो इससे फायदा उठा लेते हैं। वो पैकेट खोलता हुआ लापरवाही से बोला था। वो फकत इसे देखकर ही रह गई थी, लेकिन दिल में 100 तरह के खदशात पैदा होने लगे थे। तभी इसका फोन बजा था। क़याम था। वो कॉल पिक करती मुस्कुरा दी थी। जब तक वो होटल नहीं पहुंचे वो क़याम से बात ही करती रही थी, और महरीना से भी बात हुई थी। आज का और कल का दिन था। परसों इन्होंने रात को वापस चले जाना था। एक कमरा तीन लड़कियां शेयर कर रही थी, शाइना, हीर और दूसरी लड़की थी इनकी रूममेट शिजा। ही तो शाइना को देखकर परेशान थी, कहीं वो सबके सामने इसकी बेइज्जती न कर दे। इससे और उम्मीद भी क्या कर सकती थी। शाइनी और शिजा फ्रेश होकर बाहर निकल गई थी। इसे भी कहा था कि शिजा ने, लेकिन इसने मना कर दिया था कि वो थक गई है। इसने जिंदगी में पहली बार इतना लंबा सफर किया था। थक तो वो वाकई ही गई थी। वो नहाकर बालों को सुलझाकर खिड़की में खड़ी कुदरत के हसीन मनाजिर से लुत्फ अंदोज हो रही थी। इन्हें कॉल करूं? उन्होंने कहा भी था कि पहुंच कर इन्हें कॉल कर दो। मोबाइल पकड़े वो बोलती इनका नंबर प्रेस कर गई थी। 22। वो कद आवर मिरर के आगे खड़ा बाल तौलिए से खुश कर रहा था जब मोबाइल बजा था। बाल अच्छे से खुश करके वो मोबाइल की तरफ बढ़ा था। वो इस वक्त शर्टलेस था, सफ़ेद मजबूत कुशादा सीना। वो एक पुरकशिश मर्द था। मोबाइल अब बंद हो चुका था। सारा दिन बहुत मसरूफ गुजरा था। इसके तीन मीटिंग्स, जलसे, फिर दावत। वो बेपनाह थक चुका था। सरदार कॉफ़ी खादिम कॉफ़ी का मग इसके पास रखकर सर झुकाकर चला गया था। कॉफ़ी का मग पकड़े वो मोबाइल उठा गया था। कॉल हिस्ट्री में जाकर सबसे ऊपर हीर का नंबर देखकर वो चौंका था। फिर खिड़की में आता इसका नंबर डायल कर चुका था। वो जो मायूस हो चुकी थी, लेटने लगी थी। मोबाइल वाइब्रेट करने पर वो जल्दी से फ़ोन पकड़ चुकी थी। सरदार कॉलिंग लिखा देखकर वो बेइंतहा खुश हुई थी। धड़कते दिल पर हाथ रख के वो कॉल अटेंड कर चुकी थी। अस्सलाम वालेकुम थी मैं सुरों में सलामती मीलों दूर खड़े इंसान पर पहुंच चुकी थी। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हो? ठीक से पहुंच गई ना? रास्ते में कोई तकलीफ नहीं हुई ना? वो मग ग्रिल में रखता इससे पूछ रहा था। वो धक धक करते दिल की परवाह न करते मुस्कुराई थी। जी ठीक से पहुंच गई थी और मुश्किल भी नहीं हुई। अभी हम पहुंचे हैं तो सोचा आपको आगाह कर दूं। मैं जानता था ही तुम आधे घंटे पहले पहुंच चुकी थी। मैं अभी घर पहुंचा हूं तो तुमसे बात नहीं कर सका, इसके लिए माजरत स्वीट गर्ल। इसके दिलकश गंभीर लहजे पर हीर के हाथों से मोबाइल छूटते छूटते बचा था। आंखें बंद करके वो वहीं पहुंच चुकी थी जहां वो थे। हीर तुम सुन रही हो? वो कॉफी का सिप लेता हुआ बोला था। जी। वो बस यही कह सकी थी। फोन रखता हूँ, तुम थोड़ा आराम करो, फिर होटल के गार्डन में घूमो। साथ शहनाम को भी लेना। ओके? वो भारी आवाज में इस दीवानी लड़की को ताकीद कर रहा था। इसने कहा था और सरदार गाजा ने फोन रख दिया। दरवाजे में खड़ी शाइना का वजूद जैसे जलती आग में जलने लगा था। सब्र के घूंट भरती वो मुस्कुराती हुई इसकी तरफ बढ़ी थी। हीर वो फोन को ठोड़ी के नीचे रखे धीमी मुस्कान से होठों पर सजाए इन्हीं लम्हों में के सहर में थी जब इनकी नरम आवाज कानों में रस घोल रही थी। वो चौंक कर पीछे मुड़ी जहाँ शाइना वाइट सिल्क के खुले ट्राउजर पर महरून
मरून घुटनों तक आती शर्ट पहने, लंबे बालों को हाफ बांधे, अपने खूबसूरत दिल के चेहरे पर मुस्कान सजाए इसी से मुखातिब थी। हीर बजाय खुश होने के परेशान हुई थी कि ये भला एकदम से कैसे इतनी बदल सकती थी। आओ हम नीचे वॉक पर जा रहे हैं, चलोगी? वो इसके करीब आती हुई पूछ रही थी। इस वक्त वॉच पर 8 का हिंसा देख कर वो हैरत से बोली थी, अरे यार अभी तो मजा आएगा, चलो शहनाम भी नीचे ही है। वो अपना बैग पकड़ती हीर से उजलत में मुखातिब थी, 1 मिनट में चादर ले लो। चेयर पर पड़ी चादर उठाकर वो खुद पर अच्छे से ओढ़ती हुई इसके हम कदम हुई थी। होटल बहुत खूबसूरत था। वो होटल की खूबसूरती दिल में सराय बिना नहीं रह सकी थी। नीचे लॉबी में वाकई सब स्टूडेंट वॉक के लिए तैयार थे। दो मेल और फीमेल टीचर्स इनके साथ जा रहे थे। शहनाम 2 लड़कों के साथ खड़ा बातें कर रहा था। जब हीर को देखकर हाथ हिला गया था, वो बिना जवाबन हाथ हिलाए इसके पास आ रुकी थी। आखिर सरदार गाजान का जो हुक्म था कि शहनाम सिद्दीकी के साथ ही रहना है। बेमुरव्वत औरत, वो जलकर बोला था, शट अप, तुमसे छोटी ही हूँ। वो नाक सुकड़ कर बोलती शहनाम को परेशान कर गई। बात सुनो, सरदार ने मुझे कहा था तुम बहुत मासूम हो, तुम्हारे मुंह में जबान नहीं है, वगैरह वगैरह। इनके सामने तुम्हारी अंदर की खरांट औरत कहाँ चली जाती है? हाँ, वो हैरत से चलते हुए इस लड़की से मुखातिब था जो हल्का सा मुस्कुराती हुई सामने देखती हुई चल रही थी। सरदार गाजान झूठ नहीं बोलते, मैं वाकई मासूम सी हूँ और तुम चालाक हो, इसलिए तुम्हें सब चालाक नजर आते हैं। साथ चलती लड़की थोड़ी शरारत से बोलती शहनाम को गुस्सा चढ़ा गई थी। नहीं रखूंगा मैं तुम्हारा ख्याल। वो भनक कर बोलता 2 कदम आगे हुआ था। सरदार पूछ लेंगे तुमसे। वो फिर से शरारत पर आमदा थी। पूछ ले, मैं भी कह दूंगा, मेरे कान बहरे कर दिए इनकी मासूम चुड़ैल ने। वो झल्ला कर बोलता अपने दोस्तों में शामिल हो चुका था। इनकी मासूम चुड़ैल, ये फिक्रा इसे बहुत पसंद आया था। काश मैं सारी जिंदगी इनके साथ रहूं। वो दिल में हसरत से बड़बड़ाई थी। शीजा और एक दूसरी लड़की इसके साथ चलती शाइनी अंगारों पर लौट रही थी। हीर, तुमने मेरी दुनिया मुझसे छीनी है, सजा तो तुम्हें बहुत भयानक मिलेगी। तुम्हें याद करने के लिए तुम्हें मोहलत भी नहीं मिलेगी। वो जलते दिल से सोचती इसकी पुश्त को नफरत आमेज नजरों से देख रही थी। वो सब आधा घंटा घूम फिर कर वापस आ चुके थे। आते वक्त सबके हाथों में कोन आइसक्रीम थी। शहनाम के पास चॉकलेट फ्लेवर था, जबकि हीर के हाथ में स्ट्रॉबेरी फ्लेवर था। वो इसे बहुत पसंद आया था। ये फ्लेवर इसलिए इसके हाथ में 2 आइसक्रीम थी। पैसे जलते भूनते शहनाम ने ही दिए थे। जाकर एक एक पैसा सरदार साहब से लूंगा। किस भूखी को मेरे साथ भेज दिया है, पूरे 200 खर्च करवा दिए मेरे। वो जल कर बोल रहा था, जबकि वो बिना इसके बात पर कान धरे मुस्कुराती हुई बारी बारी दोनों आइसक्रीम की बाइट ले रही थी। शाइना ने अचानक ही पीछे से इसे धक्का मारा और वो जो अपने ध्यान में थी, धक्के के लिए तैयार नहीं थी, संभल नहीं सकी थी, लहरा कर गिरी थी। दोनों आधी आधी आइसक्रीम नीचे घास पर गिर गई थी। ओह सो सॉरी, मुझे पीछे से धक्का लग गया और मैं तुम पर गिर गई। तुम्हें चोट तो नहीं लगी? इसे उठाते हुए वो परेशानी से बोली थी। नहीं, चोट नहीं लगी, ठीक हूँ मैं। खड़ी होकर कपड़े झाड़ती हुई वो बोली थी, मुझे अफसोस है तुम्हारी आइसक्रीम्स गिर गई। शाइना को अफसोस हुआ था। कोई बात नहीं, मेरे नसीब में इतनी ही खानी लिखी थी। वो हल्की सी मुस्कान से बोलती आगे बढ़ गई थी, जबकि शहनाम थोड़ा सा इससे आगे था। एक लड़की के साथ बड़ा हंस हंस के बातें कर रहा था। शाइना ने मुस्कुराती नजरों से आइसक्रीम को मलियम मेट होते देखा था। शहनाम, तुम्हारी नजर बहुत बुरी है, मेरी दोनों आइसक्रीम नीचे गिर गई है। इसके हम कदम होती वो मायूसी से बोली थी। शहनाम ने अपनी आइसक्रीम्स की तरफ बढ़ा दी थी, बिना इस लड़की से नजर हटाए। झूठी नहीं खाती मैं, वो संजीदगी से कहती आगे बढ़ गई, जबकि वो इस लड़की के सामने शर्मिंदा हो गया था। वो गुस्से से 10 पीस कर रह गया था। इसे लाकर मैंने गलती ही की है, लेकिन अगर इसे ना लाता तो लाट साहब ने मुझे कौन सा आने देना था। वो गुस्से से खौल कर रह गया था। ये एक बहुत खूबसूरत जगह थी जिसके नाम से वो अनजान इधर उधर टहल रहा था। वो सफ़ेद सूट में था, हालांकि सूट इसे ज़रा पसंद नहीं थे, लेकिन इस वक्त वो सफ़ेद सूट में ही था। आसमान नीला था, लेकिन कहीं कहीं सफ़ेद बादलों के टुकड़े भी उड़ रहे थे। बहुत ही पुरसुकून जगह थी। वो टहलते टहलते अचानक रुका था। बहते झरने के पास इसकी तरफ पुश्त किए एक लड़की बैठी हुई थी। वो बेसाख्ता इस लड़की की तरफ बढ़ा था। कौन हो तुम और यहाँ क्या कर रही हो? वो भारी आवाज में पुश्त किए बैठी लड़की से मुखातिब था। पुश्त किए बैठी लड़की अचानक ही इसकी तरफ मुड़ी थी। वो लड़की भी सफेद रेशमी सूट में थी, सफेद चादर सर पर लिए वो इसे खामोशी से देख रही थी, जबकि वो साकित रह गया था। हीर,
وہ پریشان ہو اٹھا تھا۔ اس کی آنکھوں سے لہو بہہ رہا تھا، اس کے ہونٹ تو مسکراہٹ میں ڈھلے ہوئے تھے۔ وہ اس کی طرف پریشانی سے بڑھا تھا، لیکن وہ خاموش بہتا جھرنا اچانک ہی اوپر اچھلا تھا اور اس کے وجود کو ساتھ بہہ لے گیا۔ ہیر! وہ دل خراش چیخ سے چیختا اٹھ بیٹھا تھا، شرٹ کے بغیر سینے پر پسینے سے تر ہو چکا تھا، مدھم روشنی میں بیڈ پر بیٹھا ہوا گہرے گہرے سانس لے رہا تھا۔ نہیں، اب اسے کچھ نہیں ہوگا۔ خود کو کمپوز کرتا فون کو جھپٹ کر شہنام کا نمبر ملا چکا تھا۔ رات کے 3 کا وقت تھا۔ 4-5 بیل پر اس کا فون ریسیو ہو چکا تھا۔ ہیر کیسی ہے؟ وہ ٹھیک تو ہے نا؟ تم اس کا خیال رکھ رہے ہو یا نہیں؟ وہ فون ریسیو ہوتے ہی تیز تیز لہجے میں بولے گیا تھا۔ شہنام نے حیرت سے فون کو دیکھا۔ سردار صاحب، رات کے 3 کا وقت ہے اور وہ معصوم چڑیل کب کی سو چکی ہے اور آپ کو بڑا خیال رہتا ہے اس قرانٹ عورت کا۔ کبھی میرے لیے تو فکر مندی کا اظہار نہیں کیا آپ نے۔ شٹ اپ ایڈیٹ مین! وہ تیکھے لہجے میں بول رہا تھا جب سردار کی غضبناک آواز اس کی سٹی گم ہوئی تھی۔ تمیز سے بات کرو، اس کے بارے میں شرم آنی چاہیے، تم اس معصوم لڑکی کے لیے ایسے الفاظ یوز کرتے ہو۔ وہ اس پر غصے سے برسا تھا۔ شہنام حیران، وہ پریشان ہوا تھا۔ جی معذرت چاہتا ہوں، لیکن آپ کو اس وقت اس معصوم لڑکی کی خیریت کیوں مطلوب تھی؟ وہ اب کی دفعہ ناک چڑھاتا نرم لیکن غصے لہجے میں مخاطب تھا۔ ہیر کا خیال رکھنا، کہتے ہی اس نے فون رکھ دیا تھا۔ گہری سانس لیتا وہ شیشے کا ڈور دھکیل کر کھلی سی بالکنی میں آ چکا تھا۔ اس لڑکی کے حوالے سے مجھے ہمیشہ خواب سچے ہی آئے ہیں۔ کیا کچھ ہونے والا ہے؟ نہیں، کچھ نہیں ہوگا، بس ایسے ہی۔ دھیان اس کی طرف تھا تو خواب میں بھی چلی آئی شاید۔ خود کو ریلیکس کرتا وہ دونوں ہاتھ باؤنڈری پر جماتا سامنے گہرے اندھیرے میں ڈوبے گھنے جنگل کو دیکھنے لگا تھا۔ پھر اچانک ہی اپنے پشت پر پڑی تھی، جہاں اس کے نرم ہونٹوں کا لمس ابھی بھی پھر سے محسوس ہوا تھا۔ آج کا سارا دن انہوں نے گھومنے پھرنے میں گزارا تھا۔ وہ کافی خوش تھی۔ یہاں کافی ٹھنڈ تھی تو اس نے سویٹر اور مرون بھاری شال خود پر اچھے سے اوڑھے رکھی تھی۔ پورا وجود اس بھاری چادر میں مقید سا تھا۔ شہنام اور اس میں کافی دوستی ہو چکی تھی۔ شہنام ویسے تو بہت کنجوس تھا، لیکن اس نے کبھی کھانے والی چیز کا بل اسے نہیں دینے دیا تھا۔ وہ جھنجلا جاتی، لیکن وہ کون سا اس کی سنتا تھا۔ یہ ایک کافی رش والا بازار تھا۔ سب اسٹوڈنٹ ٹولیاں بناتے کچھ نہ کچھ لے رہے تھے اپنے پیاروں کے لیے۔ وہ آئس کریم والا کپ پکڑے غور سے ہر چیز کو دیکھ رہی تھی۔ قیام کے لیے بھاری گرے شال، ایک سنہری خوبصورت پن مہرینہ کے لیے۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کیا لے اور نہ ہی مہدیہ کے لیے۔ ان دونوں کی پسند کا اسے کچھ پتہ نہیں تھا۔ وہ چلتی ہوئی ایک دم سے رکی تھی جہاں مردانہ ورائٹی کی شاپ میں شہنام اور بہت سے لڑکے لڑکیاں گھوم پھر رہی تھی۔ وہ بھی شیشے کا گلاس ڈور دھکیل کر اندر چلی آئی۔ باہر کی نسبت اندر کا ماحول کافی گرم تھا، جو جسم کو بھلا لگا تھا۔ وہ ایسی ہی دیکھتی رہی جبکہ شہنام اسے مشکوک نظروں سے گھورتا رہا تھا۔ شائنہ بھی اسی شاپ میں چلی آئی تھی، ساتھ 3-4 لڑکیاں بھی تھیں۔ جیولری اسٹال میں بلیک کلر کی ایک رنگ اسے بہت پسند آئی تھی۔ بلیک بڑا سا سٹون رنگ پر لگا اس کی شان بڑھا رہا تھا، باقی سلور کا باریک سا ڈیزائن کیا ہوا تھا۔ وہ رنگ دیکھ کر نہ جانے کیوں سفید مضبوط ہاتھ یاد آئے تھے، شہادت کی انگلی پر ایک سنہری کلر کا چھلا۔ اس نے ہمیشہ ان کے ہاتھوں پر دیکھا تھا۔ رنگ پکڑ کر وہ تصور میں ان کے ہاتھ کو دیکھتی زیر لب مسکرائی تھی۔ یہ کہیں تم میرے لیے تو نہیں لے رہی؟ وہ خفگی سے رنگ کی طرف اشارہ کرتا ہوا بولا تھا، جس پر وہ غصے سے اسے دیکھتی سر جھٹک کر رہ گئی تھی۔ اتنی خوش فہمی بھی صحت کے لیے اچھی نہیں ہوتی، وہ غصے سے بولی تھی۔ چالاک عورت! وہ بڑبڑایا تھا، ایک ہاتھ سے ریلنگ تھامے دوسرے ہاتھ میں کافی کا سپ لیتا وہ مین انٹرنس سے داخل ہوتی شخصیت کو دیکھ کر مسکرایا تھا۔ جامنی رنگ کا سوٹ، بلیک سینڈل، دوپٹہ آدھے سر پہ ٹکائے وہ ڈرتی اندر آ رہی تھی۔ ہال میں بیٹھی نوشین ایک دم سے اسے دیکھتی کھڑی ہوئی تھی، پھر بھاگ کر بیٹی کو گلے سے لگی تھی۔ مہرینہ، یہ تم ہی ہو میری بچی؟ کیا حال بنا رکھا ہے تم نے؟ کتنی کمزور ہو چکی ہو؟ اس کا ماتھا سر چومتی وہ ممتا کے بھرپور لہجے میں لیے بولی تھی۔ ان کا ہاتھ تھامتے وہ مسکراتی دوبارہ ماں کے شفیق سینے سے لگی تھی۔ تمہاری جرت کیسی ہوئی اس گھر میں آنے کی؟ سحیر خانم سیڑھیاں سے اترتے درست لہجے میں اس پر برسے تھے۔ داور بھی شرٹ کے بٹن بند کرتا اپنے کمرے سے نکلا تھا۔ شرمین، مہدیہ، سفینہ، صفا سب ہال میں آ چکی تھی۔ کیوں نہ آؤں؟ یہ میرا بھی گھر ہے اور روز آیا کروں گی۔ اتنے دن اس لیے نہیں آئی کہ میں ایڈجسٹ ہونے میں وقت لینا چاہتی تھی، ورنہ مجھے کون نکال سکتا تھا یہاں سے؟ وہ ان کے قریب آتی لاپرواہی سے شانے اچکاتی ہوئی بولی تھی اور انداز میں کوئی ڈر ور نہیں تھا۔ داور اس کے قریب آیا تھا۔ بابا کے آگے زبان چلاتی ہو، شرم نہیں آتی؟
اس کے قریب آتا وہ پھنکارا تھا، زبان کہاں چلا رہی ہوں، ان کی بات کا جواب دیا ہے اور تم میرے معاملے سے 100 فٹ دوری پر رہا کرو۔ وہ بھی اس بار خاصے غصے سے بولی تھی۔ اوپر کھڑا وجود آرام سے کافی کے گھونٹ بھرتا نیچے دیکھ رہا تھا، چہرے کے اضلاع سنجیدگی میں ڈھلے ہوئے تھے۔ کیوں دل بھر گیا اس کنگلے شوہر سے؟ آ گئی اپنی اوقات میں، چلی آئی اپنے اصلی ٹھکانے پر؟ داور استہزائیہ لہجے میں بولتا، تن سے ہنسا تھا۔ مہرینہ نے ہونٹ بھیج کر خاموش کھڑے ماں باپ کو دیکھا تھا۔ دل کیوں بھرے گا، شوہر ہے وہ میرا، شادی ہوئی تھی میرا اس سے، اور کنگلا وہ نہیں تم ہو جس کا دل نہایت غریب اور کدورت سے بھرا پڑا ہے۔ وہ داور کو دیکھتی جواباً اس سے اونچی آواز میں چیخی تھی۔ جب غصے سے داور نے اس پر ہاتھ اٹھایا تھا، مار دیتا اس کے چہرے پر، اگر مضبوط ہاتھ نے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں جکڑ نہ لیا ہوتا تو۔ داور نے پریشانی سے سردار کو دیکھا تھا، جبکہ مہرینہ نے دھندلائی نظروں سے اسے دیکھا تھا۔ سفید سرخ چہرہ بے انتہا سنجیدہ تھا۔ اگلے ہی پل داور زمین پر بے یقین سے پڑا ہوا تھا۔ تمہاری ہمت کیسی ہوئی بہن پر ہاتھ اٹھانے کی، اور تم نے سوچ کیسے لیا کہ تم سردار غازان کے ہوتے ہوئے مہرینہ پہ ہاتھ اٹھا سکو گے؟ جان سے مار دوں گا کم ہمت انسان۔ اس کا گریبان سختی سے جکڑے وہ سرد سے لہجے میں اس پر پھنکار رہا تھا۔ داور کی تو سٹی ہی گم ہو چکی تھی۔ نوشین نے ہول کر غازان کو دیکھا، پھر سے ان کے بیٹے کو نیچے پٹخ چکا تھا۔ سردار غازان معاف کر دے اسے، آئندہ یہ ایسی حرکت نہیں کرے گا، بس اس بار اسے بخش دے۔ ماں تھی، اکلوتے بیٹے کے منہ سے لہو چھوٹتا دیکھ کر برداشت نہیں کر سکی تھی، جبکہ سعید خانم ہاتھ پشت پر باندھے سنجیدگی بھری نظروں سے بھتیجے کو دیکھ رہے تھے اور بولے کچھ نہیں، نہ ہی آگے بڑھے تھے۔ اگر اگلی بار اس نے کسی پر بھی ہاتھ اٹھایا تو اس کے ہاتھ کو اس کے تن سے علیحدہ کرنے میں مجھے ذرا دکھ نہیں ہوگا تائی جان، آپ سمجھا لیجئے گا اسے۔ مہرینہ تم آؤ بیٹھو، کس کے ساتھ آئی تھی؟ تائی سے مخاطب ہو کر اب وہ مہرینہ سے شفقت سے پیش آ رہا تھا۔ وہ جو داور کی بےعزتی اور کٹ پر خوش ہو رہی تھی، سردار کی شفقت بھرے لہجے پر سرشار سی ہوتی ان کے ساتھ آگے بڑھنے لگی تھی۔ سحیر خانم باہر بیٹھک میں چلے گئے تھے۔ مہدیہ اچانک ہی بہن کے گلے لگتی نم آنکھوں سے مسکرا دی۔ سردار بھائی، کیا آپ اب مہرینہ یہاں آ سکتی ہے؟ وہ مہرینہ کے لیے پانی لینے جاتی رک کر ان سے پوچھ رہی تھی۔ اس نے جواباً سر ہلا دیا تھا۔ مہرینہ کے گرد ساری لڑکیاں بیٹھ چکی تھی۔ مہرینہ قیام کے ساتھ آئی ہو؟ وہ اپنی کمرے کی طرف بڑھتا اچانک ہی یاد آنے پر پھر سے پوچھنے لگا تھا۔ جی سردار، وہ اکیڈمی جاتے مجھے یہاں اتار گیا تھا۔ وہ پانی کا گلاس پکڑتی ان کو جواب دینے لگی تھی۔ وہ سنجیدگی سے سر ہلاتا اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا تھا کہ ابھی اسے آؤٹ آف کنٹری کے لیے میٹنگ کے سلسلے میں جانا تھا۔ سردار غازان، آج کی صبح کی اور مار کا بدلہ میں تم سے بہت بھیانک لوں گا، دیکھنا تم۔ سردار کی پشت کو دیکھتا وہ نفرت سے بڑبڑایا تھا۔ مہرینہ کے لیے 2 خوبصورت نازک سی چپلیں اور ایک خوبصورت سی لانگ اوپن اسکن سویٹر لے چکی تھی۔ سویٹر بہت مہنگا اور نفاست سے بنایا گیا تھا، جس کے سوراخوں میں کالے بڑے بڑے موتی پروئے ہوئے تھے۔ سویٹر تو وہ لے چکی تھی اپنی بھابھی کے لیے، مہدیہ کے لیے اس نے وہاں سے روایتی جیولری لی تھی۔ اے لڑکی، یہ سب کے لیے کچھ نہ کچھ لے لیا، اپنے لیے بھی لے لو، کل ہم نے چلے جانا ہے۔ وہ اچانک ہی کہیں سے پیچھے آتا ایک دم بولتا اسے ڈرا گیا تھا۔ سینے پر ہاتھ رکھے اس نے لمبے سے لڑکے کو گھورا تھا۔ ایسا کون ایک دم سے بات کرتا ہے؟ وہ غصہ ہوئی تھی اس پر۔ چلو جلدی، سب لوگ آج وادی نیل کی سیر پر جا رہے ہیں۔ وہ غصے سے بولتا آگے بڑھا تھا۔ وہ بھی شاپرز کو مضبوطی سے ہاتھ میں تھامے اس کے پیچھے پیچھے تھی۔ سارا سامان واپس ہوٹل میں رکھ کر لنچ کرتے اپنے اگلے ٹھکانے کی طرف نکل چکے تھے۔ شائنا نے بس میں بیٹھتے ہیر کو دیکھا، جو شہنام کی باتوں پر دھیما دھیما ہنس رہی تھی۔ نیلی سفید بٹنوں والی جرسی پہنے، نیلے ہی جاگرز پہنے پہلی والی ہیر سے بہت مختلف لگتی تھی۔ اس کو دیکھ کر اس نے کسی کو میسج کیا تھا۔ مطمئن ہوتی وہ سیٹ سر ٹکا کر باہر کے دلکش مناظر دیکھنے لگی تھی۔ تم بہت کم کھاتی ہو، شہنام نے اسے ٹوکا تھا، جو تھوڑا سا کھا کے ہی ہمیشہ پرا ہو جایا کرتی تھی۔ زیادہ کھانا چاہتی ہوں لیکن کھا نہیں پاتی، شاید مجھے اتنی ہی کھانے کی عادت ہو چکی ہے، زیادہ اب مجھ سے ہضم بھی نہیں ہوتا۔ وہ سنجیدگی سے بولی تھی۔ شہنام کو تو کچھ سمجھ تو کچھ نہیں آیا، لیکن سر ہلا دیا۔ چلو کہہ رہی ہو تو ٹھیک ہی کہہ رہی ہوگی۔ واؤ، کتنا پیارا منظر ہے نا، چاروں طرف ہرا بھرا جنگل، دور بہتا جھرنا، پرندوں کی دل فریب بولیاں، رنگ برنگے پھول۔ بہت سی لڑکیاں جھولے کی طرف بھاگی تھی، وہ بھی ایک جھولے پر اشتیاق سے بیٹھ چکی تھی۔ میں تمہیں جھولا دیتی ہوں، شیزا اچانک ہی پیچھے سے بولی تھی۔ ہی نے مسکراتے ہوئے سر ہلا دیا۔ وہ پرجوش سی جھولا لینے کے لیے تیار تھی۔ لڑکے سب فٹ بال کھیل رہے تھے۔ شہنام سب سے آگے
दूसरे लड़कों को पीछे भगा रहा था और हाँ, इनकी गालियां भी खा रहा था और इनको बारी भी नहीं दे रहा था। शीजा ने पहले तो आहिस्ता आहिस्ता इसे झूला दिया, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता बहुत तेज कर दिया था। हीर का दिल धक से रह गया। शीजा प्लीज आहिस्ता, मैं गिर जाऊंगी। लोहे की जंजीरों को मजबूती से थामती हुई कांपती आवाज में बोली थी, अरे यार, आहिस्ता का वो मजा कहा जो तेज झूला लेने में है। कहते ही इसने अपने इसे पीछे से और इसे जोर से झूला दिया। झूला बहुत दूर तक गया था। इसे धक्का देने से वो खुद को बैलेंस नहीं कर सकी थी, जिसके नतीजे में दिल खराश चीख सारे सब्जे में गूंजी थी। एकदम से मुंह के बल नीचे गिरी थी। हा हा हा। बहुत सी लड़कियों की कह कहे बैक वक्त में वादी में गूंजे थे। वो सबकी से एकदम से नीचे से उठी थी। चोट लगी थी लेकिन महसूस नहीं होने दिया किसी को। लेकिन शिकायती नजरों से वो शीजा को देखती अपनी तरफ आते शहनाम की तरफ चली गई थी। शीजा ने मुस्कुरा कर दूर झूला लेती लड़की को देखा, जिसने जवाबन विक्ट्री का निशान बनाया था। हीर, तुम ठीक हो? चोट तो नहीं लगी कहीं? वो फिक्रमंदी से पूछ रहा था। नहीं, धीमे भर्राए लहजे में कहती वो दूर बहती नदी की तरफ चली गई थी। सब टीचर्स एक तरफ बैठे कुकीज को एंजॉय कर रहे थे। शहनाम को इसके दोस्त दोबारा खींचकर खेल में शामिल कर चुके थे। नदी काफी दूर थी और इर्द गिर्द झाड़ियां भी बहुत थी। पाँव के अंगूठे पर शदीद चोट थी। आंसू भी गालों पर लड़क आए थे। मैं इन जैसी नहीं बन सकती, ये हमेशा मेरा मजाक ही उड़ाएगी। नदी के किनारे बैठी लड़की दिल गिरफ्ती से सोचती, पानी हाथों में प्यालों में लेती मुंह धोने लगी थी कि गालों पे खुश्क मिट्टी लग चुकी थी, कपड़ों पर भी लगी हुई थी। वह हाथ गीला करती कपड़े साफ करने लगी थी। स्वेटर उतार के कोहनियों तक बाजू धोने लगी थी। पानी यक ठंड था, लेकिन इसकी कोहनी पर गिरने से रगड़ लगी थी, जिसकी वजह से इस जगह पर जलन सी हो रही थी। बहते सफेद पानी को देखती वो यहाँ नहीं कहीं और ही पहुंच चुकी थी जब इसके माँ बाप जिंदा थे। वो 8 साल की बहुत खुश रहती थी। अपने बाबा की वो परी हुआ करती थी तो माँ की रानी बेटी, ताई की दुलारी, चचश की शहजादी। कैसे अल्लाह ने एक एक करके सबको अपने पास बुलाकर इसे तन्हा कर दिया था। लेकिन अल्लाह अगर कुछ लेता है तो दे भी तो देता है। इसे भी तो अल्लाह ने दिया था। वो कब किसी से ना इंसाफी करता है। बेशक वो जो करता है बेहतरीन करता है। काश मैं भी इनके साथ इस जहां से उस जहां में चली जाती तो कितना अच्छा होता ना। बाजू को घुटनों की गिर्द बांधते वो सोच रही थी कि शाम का नीलगो अंधेरा हर सिमत फैलने लगा था। वो काफी देर इस पुरसुकून जगह बैठी रही थी। यहाँ से वो सब नजर नहीं आते थे, लेकिन इनकी आवाजें कुछ देर पहले आ रही थी जो कि अब नहीं आ रही थी। वो कुछ सोचती हुई अचानक ही पलटी थी और फिर वो भागी थी। वो धक से रह गई थी। सर पे धमाका होने लगे थे कि कुछ देर पहले जो जगह सब स्टूडेंट से भरी मुख्तलिफ बोलियों से माहौल गर्म था, अब वो जगह पुरसुकून थी। शहनाम वो चिल्लाती भागती हुई आगे बढ़ने लगी थी जब वो रुकी थी। अचानक ही कहीं से 3 मोटे सांड इसके सामने आ रुके थे। वो खौफ से अपनी जगह थमी थी। इन तीनों की गलीज नजरें इसके छुपे वजूद का जायजा लेने लगी थी। सूखे हल्क को तर्क करते वहां से जाने लगी थी जब एक ने लपक कर इसकी कलाई पकड़ी थी। हीर का वजूद साकित हुआ था खौफ और वहशत से। कहाँ जाने की तैयारी है प्रिंसेस? एक जवान जरा सा पतला था इसके करीब आता बहके से अंदाज में बोला था। हीर को कोठे का वो दिल खराश मंजर याद आया था जब वो वहशी इंसान इस पर अपना कब्जा करना चाहता था। शहनाम, वो अपनी पूरी ताकत से सर्फ करती हुई चिल्लाई थी। हा हा। जवाबन वो तीनों हंसे थे। हीर के खौफ से रोंगटे खड़े हो चुके थे। टांगे जिस्म का बोझ सहने से इनकारी थी। सरदार, वो इनसे बाजू छुड़ाती हुई पीछे की तरफ भागी थी। पकड़ो इसे और बेहोश करके जल्दी से निकलते हैं, कहीं वो लोग यहाँ पहुंच न जाए। इनमें से एक हीर के पीछे भागता हुआ बोला था। भागने की प्रैक्टिस हीर ने खूब दिखाई थी। वो बहुत तेजी से दुखते पैर से भाग रही थी कि वो इस बहती नदी के पास पहुंच चुकी थी, जिसका शफाफ ठंडा पानी पता नहीं कहाँ से कहाँ जा रहा था। वो इसकी चादर खींच कर इसे नीचे गिरा चुके थे। तुम लोगों को अल्लाह का वास्ता है, मुझे जाने दो। वो कांपते हाथ जोड़ती शिद्दत से रोती हुई चिल्लाई थी। बेहोश करो इसे, टाइम नहीं है हमारे पास, जल्दी हरी अप। वही आदमी फिर से बोला था। हिंद ने दहशत से इस आदमी को देखा। आंखों से बहता पानी खौफ एकदम साकित हुआ था। यार, क्या मासूमियत से देखती है? इसे तो मैं 3-4 दिन अपने पास रख कर अगले जहां पहुंचाऊंगा। इनमें से मोटा आदमी इसी ललचाई नजरों से देखता खबासत से बोलता। हीर को पत्थर का कर गया था। मुठ्ठियां जमीन पर मजबूती से जमाती एकदम उठती वो
صاف شفاف پانی میں بنا انہیں کچھ بھی کرنے کا موقع دیے اس پتھروں کی بنی ندی میں کود گئی تھی۔ وہ تینوں حق دق کھڑے رہ گئے تھے۔ انہیں کہاں اس چھوئی موئی لڑکی سے توقع تھی؟ براؤن جینز پر بلیک شرٹ، کوہنیوں تک سلیوز موڑ کر رکھی تھی، کثرتی جسم، دراز قد میں وہ اپنے رف سے ہولیے میں بھی جان لیوا لگ رہا تھا۔ 2 انگلیوں سے سگار پکڑے وہ شیشے کی بڑی سی وال کے آگے کھڑا تھا۔ آج وہ آؤٹ آف سٹی گیا تھا، ابھی کچھ دیر پہلے ہی آیا تھا تو ہیر سے بات نہیں ہو سکی تھی۔ دل اچانک سے ہی گھبرایا تھا۔ وہ موبائل لیے ادھر ادھر نظریں دوڑانے لگا تھا کہ اس کی اچانک ہی نظر شیشے کی بلیک چکور نما میز پر پڑی تھی، جہاں ایک نیلے کلر کی نوٹ بک کافی دنوں سے پڑی ہوئی تھی۔ وہ ہیر کا فولڈر تھا جو اسے دینے کا خیال ہی نہیں آیا تھا۔ موبائل سے دھیان ہٹا تو قدم بے ساختہ اس کی نیلی ڈائری کی طرف بڑھے تھے۔ سگار ایشٹرے میں پھینکتا وہ بھاری فولڈر اٹھا کر شیشے کی وال کے پاس آ کھڑا ہوا تھا۔ پہلا صفحہ کھولا جہاں بڑے بڑے حروف میں ہیر رضا لکھا ہوا تھا اور نام کے نیچے چھوٹا سا پھول بنایا گیا تھا کاربن پینسل سے۔ وہ زیر لب مسکرایا تھا۔ دوسرا صفحہ پلٹا گیا تھا۔ ایک ہے ایسا شخص جو صبح کی ٹھنڈی ہوا جیسا ہے، گرم دوپہر میں ٹھنڈی پھوار جیسا ہے، کالی سیاہ رات میں چمکتے ستاروں جیسا ہے، وہ عطر کی دل فریب مہک جیسا ہے۔ ایک ہے ایسا شخص جو گہروں میں اپنے جیسا ہے۔ بہت ہی خوبصورت لکھائی میں یہ لائنیں نیلی روشنائی سے لکھی گئی تھی کہ وہ ٹھٹک سا گیا تھا۔ ہونٹ بھیچے وہ اگلا صفحہ پلٹ چکا تھا۔ اف، کیا کوئی ہے ان جیسا؟ اگلے ورق میں صرف ایک ہی یہ چھوٹی سی لائن لکھی گئی تھی۔ کیا کسی کو بلیک کلر اتنا سوٹ کرتا ہے جتنا انہیں سوٹ کرتا ہے؟ یقیناً نہیں۔ بلیک کلر تو جیسا بنا ہی ان کے لیے ہے۔ وہ ساکت سے یہ الفاظ پڑھ پایا تھا۔ نظر اپنی بلیک شرٹ پر بے ساختہ گئی تھی۔ سختی سے ہونٹ بھیجے وہ ساکت سا تھا۔ اگلا صفحہ ہوا سے خود بخود اڑ کر کھل چکا تھا۔ ہیر غازان تیمور، چھوٹا سا نام لکھا ہوا تھا، بہت ہی پیاری ہینڈ رائٹنگ میں۔ آگے چھوٹا سا پھول بنا کر اس میں کلر کیا گیا تھا۔ اس کے سر پر دھماکہ سا ہوا تھا۔ فولڈر اس کے ہاتھ سے چھوٹ گیا تھا۔ اوپر والا گریبان لرزتی انگلیوں سے کھولتا وہ گہرے گہرے سانس لینے لگا تھا۔ خاموش ساکت فضا میں ایک دم فون کا شور بہت زور سے چبھا تھا۔ خود کو کمپوز کرتا وہ لگاتار بجتے فون کی طرف تیز قدموں سے بڑھا تھا۔ اسکرین پر شہنام کالنگ لکھا رہا تھا۔ شہنام کا نام دیکھ کر وہ کچھ ساتھ تو بے دھیانی سے نمبر کو دیکھتا رہا، پھر گہرا سانس خارج کرتا یس کا بٹن دبا کر وہ کان سے لگا گیا تھا۔ بولو شہنام۔ سردار غازان ساکت ہوا تھا اس کی بات پر۔ تم کہاں تھے؟ بھیجے ہوئے لہجے میں بہت مشکل سے بول پایا تھا۔ آگے سے پتہ نہیں کیا کہا گیا تھا۔ وہ سختی سے ہونٹ بھیج گیا تھا۔ کہاں ہو تم اس وقت؟ انتہائی سرد لہجہ، اس کے میلوں دور کھڑا وجود اس کے سرد لہجے کے محسوس کر کے اور زیادہ پریشان ہو چکا تھا۔ فون بند کر کے وہ تیز قدموں سے باہر کی طرف دوڑا تھا۔ سارا محل رات کے اندھیرے میں ڈوبا ہوا تھا۔ وہ دوڑتا ہوا سیڑھیاں اتر رہا تھا۔ چہرے کے تاثرات سرد سے تھے۔ پتہ نہیں لگ رہا تھا کہ اس کے اندر کیا کیا چل رہا تھا۔ باہر والے لاؤنج میں سحیر اور تیمور صاحب بیٹھے ہوئے تھے۔ ان کے آگے چائے کی کپس اور فائلیں رکھی ہوئی تھیں۔ خادم جو لاؤنج کی چیئر پر بیٹھا ہوا تھا، اجلت سے اسے باہر آتے دیکھ کر چوکس سا کھڑا ہوا تھا۔ غازان، کیا ہوا ہے؟ کہاں جا رہے ہو اس وقت؟ تیمور صاحب نے اسے بھاگتے دیکھ کر پریشانی سے پوچھا تھا۔ وہ خود پر ضبط کرتا رکا تھا۔ باپ کی بات کا جواب دینا لازم تھا اس پر۔ ڈیڈ، ایک ضروری کام آ گیا ہے، آؤٹ آف سٹی جا رہا ہوں، بعد میں تفصیل سے بات ہوگی، اللہ حافظ۔ سنجیدگی سے کہتا ہوا گاڑی کی طرف دوڑا تھا۔ گارڈ اس سے دیکھ کر پہلے ہی چوکنا کھڑے تھے۔ اسے بیٹھتے ہی گاڑیاں سٹارٹ ہوتی، رات کے وقت میں نکل چکی تھی انجانی منزل کی طرف۔ بھائی صاحب، بات کوئی بڑی ہے، ورنہ سردار ایسا ریئیکٹ کب کرتا ہے؟ سعید خانم دوبارہ بیٹھتے ہوئے بولے تھے۔ ہاں، ایسا ہی لگ رہا ہے مجھے بھی۔ تیمور صاحب سعید خانم کو کہہ نہیں سکے تھے کہ ایسی پریشانی تو تبھی دیکھنے کو ملتی ہے جب اس لڑکی پر کوئی پریشانی نازل ہو چکی ہو۔ تو کیا اس وقت وہ اس لڑکی کے پاس گیا تھا؟ کیا وہ لڑکی کسی مصیبت میں تھی؟ چائے کا سپ لیتے ہوئے بے دھیانی میں اسی لڑکی کے بارے میں سوچ رہے تھے۔ آخر باپ تھے، بیٹے کو اچھے سے جانتے تھے۔ اپنے پرائیویٹ جیٹ سے وہ 1 گھنٹے میں مری میں تھا۔ شہنام جو بے حال سا کھڑا تھا اسی پارک میں مین انٹرسٹ میں گارڈ پیچھے لیے وہ ایک شان سے تیز قدموں سے چلتا شہنام کے قریب آ چکا تھا۔ ہیر کہاں ہے؟ اس کے قریب آتا وہ عجیب ٹھنڈے لہجے میں پوچھ رہا تھا۔
کہ شہنام کی ریڑھ کی ہڈی میں سنسنی خیز سی لہر دوڑ گئی تھی۔ وہ یہی تھی، چٹاخ۔ سردار کے بھاری تھپڑ پر آس پاس کھڑے اسٹوڈنٹ سمیت ٹیچرز بھی حیرت سے دنگ ہوئے تھے، جبکہ شہنام گال پر ہاتھ رکھ کے حیرت سے سردار غازان کا پہلی بار مشتعل سا روپ دیکھ رہا تھا۔ یہی تھی، پھر کہاں گئی؟ وہ تمہارے ساتھ بھیجا تھا نا، پھر کیوں نہیں رکھا اس کا خیال؟ یاد رکھنا، اگر کچھ ہوا تو اپنا انجام بھی سوچ کے رکھنا۔ تم ڈھونڈ تو میں لوں گا اسے، لیکن اس کی ساری تکلیفوں کا حساب تم دو گے۔ تمہارے ساتھ تم پر بھروسہ کر کے اس معصوم کمزور لڑکی کو بھیجا تھا، تم نے اس کا نام بھی نہ پوچھے لکھوا دیا تھا۔ تم نے مجبور کیا کہ مجھ سے اجازت لے، ورنہ وہ مجھ سے کبھی نہ کہتی اور نہ میں اسے اجازت دیتا۔ وہ بول نہیں رہا تھا، چیخ رہا تھا، جبکہ شہنام گمسم کھڑا اپنا کزن کا دیوانہ اور آگ برساتا روپ دیکھ رہا تھا۔ میری غلطی ہے سردار، لیکن اتنی نہیں۔ وہ مجھے بتائے بنا اس ندی کی طرف چلی گئی تھی۔ مجھے اس کا میسج آیا تھا کہ وہ کیفے جا رہی ہے، تو ہم سب بھی چلے گئے۔ مجھے کیا پتا تھا وہ یہی کہی تھی۔ اس نے جھوٹ بولا تھا۔ وہ تیز قدموں سے چلتے سردار کے پیچھے دوڑتا ہوا اپنی صفائی دے رہا تھا، لیکن وہ کون سی اس کی سن رہا تھا؟ سب اسٹوڈنٹ پریشان تھے۔ لڑکیوں کو ہوٹل بھجوا دیا گیا تھا۔ ندی اندھیرے میں صاف شفاف خوبصورت لگ رہی تھی۔ وہ اس ندی کو دیکھ کر چونکا۔ یہ وہی ندی تھی جسے اس نے خواب میں دیکھی تھی۔ غازان نے ضبط سے آنکھیں میچھی تھی۔ اف، اس لڑکی کو کچھ نہ ہو میرے خدا، ورنہ میں خود کو کبھی معاف نہیں کر سکوں گا۔ وہ میری ذمہ داری تھی، میں کیسے اپنی ذمہ داری کسی اور کو سونپ گیا؟ غلطی تو میری ہی تھی، مجھے احتیاط کرنی چاہیے تھی۔ بہتی ندی پر نظریں جمائے وہ ساکت تھا۔ سردار، ان کا میسج ریسیو ہوا تھا شہنام کو۔ اوپر سڑک پر ٹی کیفے ہی وہ جا رہی تھی۔ تم سب بھی آ جاؤ، ہم چلے گئے، لیکن ہمیں وہ وہاں نہیں ملی تھی۔ بس میں بھی دیکھ لیا، ان کا فون ٹرائی کیا، لیکن رسپانس صفر رہا، سو ہم سب یہی چلے آئے۔ اسی پارک میں ہم سب کو گروپ کی شکل میں ان کی تلاش میں تھے۔ کچھ اسٹوڈنٹ کو ندی کے پاس ان کی چادر اور گرا ہوا بیگ ملا تھا۔ ان کی چپل ندی کی جھاڑیوں میں پھنسی ہوئی ملی ہے۔ وہ شاید سلپ ہو کر ندی میں گر چکی ہے۔ ہم نے یہاں کی انتظامیہ سے مدد لی ہے، پتہ چل جائے گا۔ مس ہیر رضا کا بڑی عمر کا ٹیچر پریشان حال کھڑے سردار کو تفصیل سے بتا رہا تھا۔ کہاں جاتا ہے اس ندی کا پانی؟ وہ وہاں کی انتظامیہ سے درستگی سے مخاطب تھا۔ جی، یہ پانی تو 3-4 جگہوں پہ جاتا ہے، ہم ٹرائی کر رہے ہیں۔ مجھے تم لوگوں کا ٹرائی نہیں چاہیے، مجھے میری ہیر چاہیے۔ وہ ایک دم مشتعل سا چیخا تھا، جس پر سب حیرت سے اسے دیکھنے لگے تھے، لیکن شہنام تو پتھر کا بن چکا تھا۔ اس کے الفاظ، میری ہیر، تو کیا سردار ہیر کو لائک کرتے ہیں؟ وہ حیرت سے بڑبڑایا تھا۔ وہ ان کے رشتے سے انجان تھا، وہ تو صرف ہمدردی کا رشتہ سمجھا تھا، لیکن یہاں تو کچھ اور ہی نظر آ رہا تھا۔ ہم چل رہے ہیں تینوں جگہ پر، مین تو جنگل کی طرف ہے، باقی 2 دور ہے، لیکن پانی زیادہ جنگل کے پاس بہت بڑی نہر وہی ہوتا ہے۔ انتظامیہ کا ایک خاص آدمی بہت سنبھل کر بولا تھا، نہر کی طرف چلو۔ وہ کہتے ہی بھاگا تھا۔ پیچھے سب گارڈز بھی تھے۔ میرے پیچھے کوئی نہ آئے، صرف انتظامیہ اور میرے گارڈز۔ انف از انف، وہ درستگی سے کہتا اوپر سڑک پر کھڑی گاڑی کی سمت تیز دوڑا تھا۔ ہیر کو تو تیرنا نہیں آتا، تو کیا نہیں؟ یہ میں کیا سوچ رہا؟ وہ ٹھیک ہوگی۔ گاڑی کے شیشے سے باہر دیکھتا وہ سوچ رہا تھا۔ خادم خود پریشان تھا، سردار غازان کو تسلی دیتا وہ ہیر کو مرا ہوا ہی سمجھ رہا تھا۔ وہ بھی اسی وقت سمجھ چکا تھا کہ سردار غازان عجلت میں گھر سے نکلا تھا۔ وہ جان گیا تھا ضرور ہیر مشکل میں ہے۔ سردار، وہ مل جائے گی نا؟ خادم نے پہلی بار لب کشائی کی تھی۔ ہاں، بنا اسے دیکھے وہ یقین سے بولا تھا۔ اس کے یقین پر خادم دنگ ہوا تھا، حالانکہ وہ بھی جانتا تھا کہ اس لڑکی کو تیرنا نہیں آتا تھا، اور وہ پانی کے تیز بہاؤ میں بھلا کہاں زندہ رہ پائی ہوگی۔ یہ شام کا وقت تھا جب ایک لڑکا جو کہ تقریباً 20 کا تھا، وہ ایک بوڑھی عورت جو کہ دیکھنے میں 55 کی لگتی تھی، سر پر لکڑیوں کی گٹری رکھے ہاتھ میں دودھ کی بالٹی پکڑے غالباً گھر کی طرف رواں تھے۔ اماں، اس بار تو فصل اچھی ہے، اچھے داموں میں فروخت کروں گا۔ وہ لڑکا پرجوش سے لب و لہجے میں ماں سے مخاطب تھا۔ اس کے ہاتھ میں کلاڑی اور پرانی چادر تھی۔ بچے، جب وقت آئے گا دیکھا جائے، جو اس سونے رب کو منظور ہوگا وہی ہوگا، پہلے سے کیوں سوچ رکھنا جب چلنی اسی واحد ذات کی ہے۔ وہ عورت دھیمی سی مسکان سے بیٹے کو سمجھا رہی تھی۔ بیٹے نے سر ہلا کر ادھر ادھر دیکھنا شروع کر دیا۔ لڑکی کے ساتھ ایک چھوٹا سا کتا تھا جو اس کے ساتھ ساتھ چل رہا تھا۔ وہ ڈھلوان اترتے نیچے نہر کے قریب گزرتے ایک گھر کی طرف جا رہے تھے جب کتے نے اچانک ہی بھونکنا شروع کر دیا تھا۔ کیا ہوا شہزادے؟ وہ لڑکا
लगातार भौंकते कुत्ते से मुखातिब था। कुत्ता भागता हुआ पत्थरों पर पड़े बेजान वजूद की तरफ दौड़ा था। रात का गहरा अंधेरा चारसू फैल चुका था, लेकिन अंधेरा इतना भी गहरा नहीं था कि ऊपर पहाड़ी पर लोगों के घर थे जहां लगे बड़े बड़े जर्द बल्बों की रोशनी नीचे तक आ रही थी। तो फिर इस कुत्ते की नजर इस वजूद पर कैसे न पड़ती जो किनारे से लगा बेजान सा था। शायद वो नहर के साथ साथ चल रहे थे। वो दोनों की नजर भी उस वजूद पर अचानक ही पड़ी थी। अम्मा, वो लड़का शायद डर गया था, इसलिए माँ के साथ हुआ था। जबकि वो औरत लकड़ियों को नीचे फेंकती इसकी तरफ भागी थी जहां वो सर्द वजूद साकित सा पड़ा हुआ था। वो लड़का भी माँ के पीछे ही भागा था। नहर के किनारे एक ठंडा अकड़ा वजूद शायद अपनी जिंदगी की आखिरी सांसें गिन रहा था। वो औरत इसकी सर्द कलाई पकड़कर शायद इसमें जिंदगी की कोई रमक महसूस करना चाह रही थी। जानी, जल्दी कर, इसे घर लेकर जाना है वरना ये मर जाएगी। वो औरत साकित खड़े लड़की से मुखातिब थी। वो लड़का हैरानगी से इस नाजुक से लड़की को देख रहा था। शायद ऊपर से कहीं पानी में गिर गई होगी। वो औरत बोलती ही इस लड़की को अपने बाजुओं के दम से खींचती घास पर ले आई थी। जानी, जल्दी कर, लड़की का वजूद बहुत ठंडा पड़ चुका है और लगता है पानी भी नाक और मुंह के अंदर चला गया है। तुम भागकर अपनी रेड़ी लेकर आ, मैं तब तक इसके अंदर का पानी निकालती हूँ। वो औरत लड़की को सीधा करती हुई हौनक बने अपने लड़के से मुखातिब थी। वो लड़का सर हिलाता तेजी से वहां से भागा था। वो औरत इसके नाक के आगे हाथ रख के इसकी मध्यम सांसें महसूस करती, उल्टा उल्टा करके कमर पर हाथों का दबाव डालती पानी निकाल रही थी। पानी इसके मुंह और नाक से बाहर बहने लगा था। 10 मिनट के बाद जानी अपनी गधा गाड़ी ले आया था। इन माँ बेटे ने इसे ऊपर लिटाया और जल्दी से इसे घर वाले रास्ते पर गधे को भागना शुरू कर दिया था। इसे अंदर नरम गरम चारपाई पर लिटाकर इसके ऊपर लिहाफ डाल चुकी थी। लड़की की हालत में कोई सुधार नहीं आया था। अम्मा, लड़की बहुत ठंडी है, इसके होठ देख कैसे नीले हो गए हैं। वो लड़के परेशानी से बोला था। हाँ, पता नहीं बेचारी कब से वहां इस पानी में पड़ी हुई थी। सच पूछूं तो मुझे इस पर इतना तरस आ रहा कि बता नहीं सकती तुझे। अल्लाह इसे जिंदगी दे, अभी इसकी उम्र ही क्या है। वो औरत लिहाफ ठीक से इसके ऊपर उड़ाती मट्टी के तेल वाले चूल्हे पर गर्म पानी रख चुकी थी। ये एक झोपड़ी नुमा एक कमरा था जहां चारपाई पर वो कमजोर सी लड़की खुद से बेगाना हाथ पांव छोड़े पड़ी हुई थी। इसकी जर्द रंगत, इसमें जिंदगी की रमक बहुत कम नजर आती थी। अम्मा, मुझे लगता है ये मर गई है, वो लड़का परेशानी से बोला। इस औरत ने परेशानी से इस लड़की की ठंडी पेशानी को छुई थी, फिर इसकी नब्ज टटोली थी। नहीं, जिंदा है। अभी तुम जाओ रफीके, हकीम को बुला लाओ, बहुत सियाना है, जल्दी से भाग जा, साइकिल पर जाना। वो औरत इस लड़की पर लिहाफ के ऊपर ही से गर्म खीस डालती हुई अपने बेटे से मुखातिब थी। वो लड़का सर हिलाता हुआ उजलत से बाहर भाग गया था। इस कमजोर से लड़की के चेहरे पर जख्मों के निशान बहुत वाज़ेह थे। जख्मों पर से खून सूख चुका था। निचले होठ का किनारा बहुत शदीद जख्मी था, वहां शायद कोई नुकीली चीज चुभी थी। इस औरत को इस लड़की पे बेपनाह तरस आया था। फिर गर्म पानी से इसके जख्मों को साफ करने लगी थी। वो 20 मिनट से गहरे अंधेरे में इस नहर के अंदर था। सबने मना किया था या बहुत जहरीले कीड़े हो सकता है, अंदर सांप भी हो, लेकिन वो ठंडी ठार नहर में कूद गया था। शहनाम भी नहर के चारों तरफ घूम फिर आया था। पानी के अंदर गुम वजूद, जिसका वजूद मतलूब था, वो मिला नहीं था। खादिम, फोन करो इंतजामिया को, शायद वो इस तरफ बह गई हो। वो बाहर आता गहरे गहरे सांस लेता हुआ परेशानी से बोला। इतनी ठंड थी और इसे परेशानी में महसूस ही नहीं हो रही थी। भीगी शर्ट इसके जिस्म से चिपक चुकी थी। जी सरदार, वो इनका नंबर ले चुका था, इसलिए इन्हें फोन मिला गया था। बहुत रोशनी हो गई थी नहर के किनारे। इन सब के हाथों में स्वॉट वाली लाइटें थी, कुछ के हाथों में मोबाइल टॉर्च। दोनों हाथ कमर पर रखे वह दर्द ज़्यादा निगाहों से उछलते कूदते पानी को देख रहा था। नहीं सरदार, इन दोनों जगहों पर भी इन्हें कुछ नहीं मिला, खादिम बेबसी से बोला था। वो होंठ भींचता खैर भरी नजरों से शहनाम को देखने लगा था। वो जवाबन वो दूर जाकर खड़ा हुआ था। परेशान तो वो भी बहुत था। सरदार, हमें आसपास के लोगों से पूछना चाहिए, शायद किसी ने देखा हो या शायद किसी को कुछ पता हो। खादिम सरदार की हालत को परेशानी से देखता हुआ पूछ रहा था। फैल जाओ इस इलाके में, सबके घरों में जाकर पता करो। वो बिना इनके तरफ पलटे हुक्म देता पानी को ही देख रहा था। और आप सरदार? शहनाम ने डरते डरते पूछा था। शराब, तुम्हारी आवाज ना आए अब मुझे, वो अचानक ही दुश्तगी से बोलता। हनूज साकित खड़ा रहा। वो सब इधर उधर चले गए थे। हीर, वो इनकी दूर जाने का गम से चूर आवाज में चिल्लाया था।
वो खामोश वीराने में इसकी आवाज़ पलट कर इसके ही पास गूंजी थी। मैं नाअहल हूँ हीर, तुम्हारी जिम्मेदारी आज तक मैं ही ठीक से नहीं निभा पाया। तुम्हारी जिम्मेदारी मुझे नहीं सौंपनी चाहिए थी। मैं एक अच्छा प्रोटेक्टर नहीं हूँ हीर। वो वही बैठता मध्यम लहजे में बोला था। चांद की खफीफ रोशनी में इसकी नज़र अचानक ही साकित हुई थी। 1.5 इंच आगे घास पर एक हल्के से सुरमाई कलर का वो भारी झुमका था। शायद उन्होंने जब हीर को खींचा था तब वो गिरा था। वो लरजती 2 उंगलियों से वो झुमका उठा चुका था और इसने इस झुमके को इसके कान में नहीं देखा था, लेकिन वो जानता था ये झुमका इसकी हीर का ही है। इसे ही ऐसे झुमके पसंद थे। लब भींचे वो अचानक ही उठता बाई तरफ जाते रास्ते की तरफ बढ़ा था। लड़की काफी देर ठंड में पड़ी रही है शायद। हकीम इसे चेक करता फिक्रमंदी से बोला था। तो फिर क्या करे हकीम जी? वो औरत परेशानी से बोली थी। इसे ज़्यादा से ज़्यादा गरमाइश की ज़रूरत है। तुमने ठीक किया जो इसके अंदर का पानी निकाल दिया, वरना मर जाती अब तक। तुम इसे गर्म दूध के साथ ये दवा दो, रब ने चाहा तो शिफा पाएगी, वरना जो अल्लाह को मंजूर। वो बूढ़ा आदमी जर्द रोशनी में इस जर्द रंगत वाली लड़की को देखता हुआ बोला था। जानी जाओ हकीम साहब को छोड़ आओ। और दूध स्टील की पतीली में डालती हुई बेटे से बोली थी। जानी और हकीम साहब के जाने के बाद औरत ने गर्म कपड़ा करके इसकी सर्द पेशानी पर रखने लगी थी। सर्द होठ हल्के से कांपे थे। वो औरत सरद से इसके नजदीक झुकी थी। बेटी, वो औरत के गर्म पट्टी इसके सर्द यक हाथों पर रखती हुई बोली थी। सर्दा होठ फिर से कांपे थे। बेचारी पता नहीं कहाँ से आई है, कैसे गिर गई नदी में, पता नहीं इसके घर वालों की क्या हालत होगी। गर्म दूध स्टील की गिलास में डालती वो औरत तासुफ से बोली थी। बहुत तेज चलता वो जंगल से निकल आकर एक खुली जगह पर आ चुका था जहां आबादी कम थी। सिर्फ गिनती के 7-8 घर थे। एक लड़का एक बुजुर्ग साइकिल में इसके पास से गुजरे थे। चेहरा थकन से चूर था, होंठ भींचे वो आगे बढ़ा था। जब वही लड़का दोबारा साइकिल से आता देखा तो इसे कनपट्टी दबाता हुआ इस लड़के को रुकने का इशारा कर गया था। वो लड़का हैरानी से इस खूबसूरत मर्द को देखता इसके करीब आ चुका था। महरीना ने हैरत से ख़याम को देखा जिसके माथे पे 2 इंच जितना जख्म निशान था। बाल माथे पर बिखरे बैग टेबल पर रखता हुआ इसे सलाम कर रहा था। क्या हुआ तुम्हें? ये चोट कैसी लगी? इसके निढाल चेहरे को देखते हुए परेशानी से बोलती क़याम को खुद को देखने पर मजबूर कर गई थी। हल्की सी मुस्कान होठों पे सजाता हुआ इसके करीब से गुजरता जग से पानी उंडेल कर पीने लगा था। मैंने तुम्हें कोई लतीफ़ा नहीं सुनाया जो तुम हंस दिए हो। वो इसके पीछे खड़ी होती थी कि लहजे में बोली थी। बस ज़रा सी चोट है माई डियर, धीमे से कहता वो सोफे पे गिर सा गया था। माय डियर क्या होता है? बात सुनो, महरीना हूँ मैं, तो इसी नाम से पुकारो। उम्र देखो अपनी और हरकतें देखो। लाइन मार रहे हो मुझ पर। लाउंज पे पड़े टेबल के दराज से फर्स्ट एड का बॉक्स निकाल कर लाती और खासे गुस्से से मुखातिब थी। वो जवाबों से देखता फिर से हंस दिया था। बीवी पर कौन लाइन मारता है? लाइन तो गर्लफ्रेंड पे मारी जाती है। वो महजूज होती नजरों से इसे देखता हुआ शरारत से बोला था। इसकी चोट पे बैंडेज लगाता हाथ रुकाता। गर्लफ्रेंड है तुम्हारी कोई? वो सपाट अंदाज में पूछ रही थी। हाँ, एक तो है। आपको कोई एतराज़ तो नहीं है ना? वो संजीदा होता इससे पूछ रहा था। मेरी जुत्ती को भी एतराज़ नहीं है। मेरी तरफ से उनसे शादी करो, आई डोंट केयर। गुस्से से कहती इसे बैंडेज लगाए, पैर पटक कर चली गई थी। निचला होठ दांतों में दबाए वो शरारत से इसके कमरे को देख रहा था जहां वो गई थी। आप ही का फ़ोन नहीं आया आज? फ़ोन निकालता वो फिक्रमंदी से बोलता हीर का नंबर डायल कर गया था जो अनरीचेबल जा रहा था। अब वो परेशान होता सरदार गाजान का नंबर मिला चुका था, इनका भी नंबर बन जा रहा था। खैर हो, अब वो सही मानों में परेशान होने लगा था। सरदार अब की दफ़ा होठों से नाम पूरा और साफ निकला था। वो औरत एक लिहाफ और इस ठंडे से कांपती लड़की पर डाल चुकी थी और खुद के गिर्द घेस ओढ़े चूल्हे को इसके करीब खींचकर गर्म पट्टी से मसाज कर रही थी। वो कोई नेक औरत थी जो मरती लड़की के लिए खुद को लगती ठंड को भी फरामोश करते हुए बाहर अब रुई जैसे बर्फ के छोटे छोटे गोले गिरने लगे थे। ठंड बहुत बढ़ चुकी थी। इस औरत का झोपड़ी नुमा मकान छत का था, फर्श भी लकड़ी का था, दीवारें सीमेंट की पत्थर की बनी हुई थी। कमरे में मिट्टी के तेल के चूल्हे से निकलती आग ने अच्छी खासी हरारत फैलाई हुई थी। हीर के मुंह से अब की दफा सरदार का सही नाम सुनकर वो कुछ साते इस लड़की का जर्द चेहरा देखी गई। वो बहुत कमजोर जसामत की लड़की थी। चेहरा इतना पतला नहीं था, गोल शेप में ढला चेहरा, भरे भरे होंठ से सूजे हुए थे। गाल पर 1 इंच जितना जख्म था। माथे पर रगड़
तो थी लेकिन कहानी भी बहुत बुरी तरह छीली हुई थी। इस भली औरत ने कोई दवा इसके जख्मों पर भर भर के लगाई थी। सरदार, अब की दफा हिचकी में इसका नाम निकला था। पलकें कांपने लगी थी, चेहरा दाएं बाएं पटकने लगी थी। होश करो, आंखें खोलो मेरी बच्ची, क्या तुम ठीक हो? वो औरत इसे तकलीफ में नहीं देख सकी थी। वो कहाँ है? वो शायद बेहोशी में बड़बड़ा रही थी। कौन मेरी बच्ची? इसके गीले बाल अब सूख चुके थे, इन पर हाथ फेरती वो औरत परेशानी से पूछ रही थी। वो कहाँ है? मैं मर रही हूँ। वो कहाँ है? मैं मर रही हूँ। वो टूटे फूटे फिक्र अदा कर रही थी। वो औरत ताज्जुब से इस लड़की को देखे गई थी। नीला खुला आसमान था, खूबसूरत सा सफेद घर। वो लड़की नीले फराक पहने इधर उधर भाग रही थी। वो शायद बहुत खुश थी, बाल खुले हुए थे, इसके पीछे कोई इसे पकड़ रहा था। वो खिलखिलाती हुई भागती फिर रही थी। रुक जाओ वरना पकड़ कर मारूंगा, कोई बहुत मोहब्बत से इसे सरजनिश कर रहा था। लेकिन आप मुझे पकड़ेंगे तब ही मारेंगे ना? वो दूर खड़ी शरारत से बोल रही थी। धुंधले नक्कोश वाला मर्द दोनों हाथ कमर पे रखे शायद इस नटखट सी लड़की को घूर रहा था। तो तुम मेरी बात नहीं मानोगी? वो लड़की से मुखातिब था। आपकी बात मैं माने बगैर रह ही नहीं सकती ना? वो लड़की शायद लाचारी से बोली थी, जिस पर इस मर्द का बहुत खूबसूरत सा कह कहा इस खूबसूरत सफेद रंग और रोगन वाले घर में गूंजा था। वो औरत हैरत से इस लड़की के साकित चेहरे पर नरमी घुलती देख रही थी। सूजे होठ हल्की मुस्कान में ढले थे, हल्के हल्के हिल रहे थे, जिनकी इस औरत की कोई समझ नहीं लग रही थी। लेकिन वो औरत तशवीश में मुब्तला हो चुकी थी। जी? वो लड़का इस रोबदार शख्स से मरूब होता साइकिल से उतरकर इनके करीब आया था। दुखती आंखें दबाता वो लड़के को देखने लगा था। इस आबादी में कोई आज गैर मामूली वाक़या हुआ है क्या? वो एक हाथ कमर पर रखे दूसरे से आंखें दबाता थके थके लहजे में पूछ रहा था। ऊंचा लंबा मजबूत मर्द काफी थका थका लगा जानी को। जी पता नहीं आप किस मामूली वाक़े के इजहार कर रहे हैं? वो लड़का हैरानी से पूछ रहा था। एक लड़की जानी इसे होश आ गया है। वो औरत दरख्त के पास खड़ी बेटे को पुरजोश से बुला रही थी। जानी साइकिल लेकर भागा था माँ के पास, जबकि वो हैरानी से इन माँ बेटे को साथ वाले घर में गुम होता देख रहा था। बहुत खूबसूरत जगह थी, ऊंचे लंबे दरख्त, हरी हरी घास, ऊंची नीची जगह, बर्फ की हल्की हल्की फवार। इसने आसमान की तरफ सर उठाकर देखा था। ऊपरी सतह पर एक पानी वाला हल्का लगा हुआ था। वो पत्थरों की रविश पर एहतियात से चलता ऊपर आ चुका था, जहाँ बहुत से घर थे जिनकी लाइटें बुझी हुई थी, सिवाय इस घर के जहाँ वो माँ बेटा गए थे। वो पुराने से नलके की तरफ बढ़ा था। नलके का पानी ठंठार गजान तैमूर के हाथ को बर्फ की तरह यख कर गया था, लेकिन इसके गले के आगे कांटे और जिसमें चलती आग को ये पानी ठंडे कतरे से ही बुझा सकते थे। नलके के आगे हथेली करके इसने मुंह लगाया और इस ठंडा यख पानी की बहुत मुश्किल से हलक के नीचे उतारा था। इसका फोन बजा था। एक मोबाइल की बैटरी नहीं थी, लेकिन इसके पास दो फोन थे। एक तो बंद हो गया था, जबकि दूसरे में 60% बैटरी थी अभी। वो आगे चलता हुआ बोला था। सरदार गाजान वो अभी तक नहीं मिली। हमने ऊपर वाले घर और दूसरी नहरें भी देख ली है, वो यहाँ नहीं है। खादिम की बात सुनकर फोन बंद करके आगे बढ़ता इस घर के दरवाजे के सामने था, जो अंदर से मकफल था, लेकिन दरवाजे के सुराखों और खिड़की के आगे लगे फटे हुए टाट से जो अंदर की रोशनी का पता लग रहा था। अंदर से बोलने की आवाजें भी आ रही थी, इसलिए वो दस्तक के लिए हाथ बढ़ा गया था। इसे इस घर के नज़दीक ऐसी कोई गैबी मदद ही ले आई थी। इसकी जुड़ी पलकें बहुत आहिस्ता आहिस्ता हिलने लगी थी। वो लड़की शायद होश में आती। अब वो आंखें वाह करना चाह रही थी। लड़की बहुत मुश्किल से आंखें खोल पाई थी। धुंधला धुंधला अंधेरा था, आंखों के आगे कुछ भी वाजे नहीं था। वो पलकें झपक कर खोल रही थी कि शायद कुछ नजर आए। अब एक औरत का चेहरा वाजे होने लगा था, जो बहुत शफकत से इसे देख रही थी, और वो इस औरत को बेध्यानी में देखी गई थी, जैसे जहन अभी होश की दुनिया में न आया था। लेकिन फिर वो ऐसे हकीकत की तल्ख हकीकत दिखाने लगा था। वही दिल खराश मंजर, भागती ही ठोकर खाकर गिरी थी बेचारी लड़की, चादर खींचते शैतानी हाथ पानी में कूदती लड़की जो मौत को गले लगा गई थी। तो क्या वो मर चुकी थी? लेकिन फिर ये सामने बैठी औरत कौन थी? छोटा सा जर्द रोशनी वाला घर डूबा किसका था? टांग में दर्द उठा था हिलाने पर, तो क्या वो जिंदा थी?
یا اللہ، آخر کب میری آزمائشیں ختم ہوئی؟ آخر کیوں دی مجھے زندگی؟ کیا تھا جو اگر مجھے اپنے پاس بلا لیتا تو؟ بہتی آنکھیں خدا سے دل ہی دل میں فریاد گنا تھی، بیٹی کیوں رو رہی ہو؟ کہیں تکلیف ہے کیا؟ وہ عورت اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے پیار سے پوچھ رہی تھی۔ وہ سر جھکائے جواباً زار و قطار رونے لگی تھی۔ ہونٹ تکلیف سے ہل نہیں رہے تھے، نچلے ہونٹ کا زخم بہت تکلیف دے رہا تھا، بائیں ٹانگ جیسے درد سے چٹک رہی تھی، اور کچھ درد اور کچھ زندگی کی دی تکلیفیں اسے رلا رہی تھی۔ اب وہ زار و قطار رو رہی تھی۔ وہ عورت اس کے تیز تیز رونے پر باہر بیٹے کو دیکھنے نکلی تھی۔ تھوڑا سا آگے آئی تو اسے درخت کے جھرمٹ میں ایک مرد کے پاس نظر آیا تھا۔ اس عورت نے پریشانی سے اپنی بیٹے کو آواز لگائی تھی اور لڑکا بھاگ کر ماں کے پاس سامنے والے گھر میں چلے گئے تھے۔ اب وہ ماں بیٹا روتی بکھرتی لڑکی کو دیکھ رہے تھے۔ بیٹا رونا بند کرو، ہو جائیں گے زخم ٹھیک، کچھ دن تو لگیں گے نا، دودھ پیو، دیکھو نا میں تمہارے لیے دودھ گرم کیا ہے، تم پی لو گی نا تو زیادہ درد نہیں ہوگا، میں نے بیچ میں ہلدی ملائی ہے، تمہارے زخموں کو راحت دے گی۔ وہ عورت اس کا سر دباتی پیار سے کہہ رہی تھی۔ روتی لڑکی ایک دم چپ ہوئی تھی۔ جانی پہچانی مہک رات کے خاموش اندھیرے میں بہت واضح محسوس ہوئی تھی۔ وہ چونک کر ادھر ادھر دیکھنے لگی تھی، جیسے ان کی خوشبو کو بے یقینی سے محسوس کر رہی ہو۔ تبھی دروازے کو ٹھک سے نوک ہوا تھا۔ وہ چونک کر دروازے کو دیکھی گئی۔ سردار ہے، وہ اب کی دفعہ بولی تھی۔ ایک دم بولنے سے ہونٹوں میں کھچاؤ سا لگا تھا، درد بھی ہوا تھا لیکن پرواہ کسے تھی؟ وہ لڑکا چونک کر اس لڑکی کو دیکھتا ماں کے اشارے پر دروازہ کے قریب گیا جو چند قدموں کے فاصلے پر تھا۔ کون ہے؟ وہ لڑکا دروازہ کھولنے سے پہلے پوچھ رہا تھا۔ مسافر ہوں۔ باہر سے آتی آواز اور اندر بیٹھی لڑکی کی جان لبوں پر آئی تھی۔ بھاری دلکش آواز تو اس کے سردار غازان کی ہی تھی۔ وہ لڑکا ماں کے اشارے کرنے پر دروازہ کھول چکا تھا۔ ہیر چارپائی کی بائیں دیوار کے ساتھ تھی تو اسے دروازے پر کھڑا وجود نظر نہیں آیا تھا کہ دروازہ دائیں طرف تھا اور بائیں طرف کا حصہ باہر سے نظر نہیں آتا تھا جب تک اندر نہ آ جاؤں۔ آپ؟ وہ لڑکا حیرت سے اسی شاندار مرد کو اپنے دروازے پر دیکھ کر حیران ہوا تھا۔ مجھے کچھ پوچھنا ہے، وہ سنجیدگی سے کہتا رکا تھا۔ وہ لڑکا اس کے بولنے کا منتظر تھا شاید۔ کیا یہاں ندی میں کسی کو کوئی لڑکی؟ بیٹا اندر آ جاؤ۔ شفیق سی عورت اس مرد کا تھکا چہرہ، ٹھنڈے سے پڑتے نیلے ہونٹ، سفید دودھ جیسے رنگ والے مرد کو دیکھتی ہوئی کہہ رہی تھی کہ وہ ابھی دروازے میں آ چکی تھی۔ شکریہ، میں اندر نہیں آ سکتا۔ کیا آج ندی میں کسی کو کوئی لڑکی ملی ہے؟ اس کی بھاری آواز اندر لیٹی لڑکی کو گھٹ گھٹ کر رونے پر مجبور کر رہی تھی۔ آخر کب تک انہیں یوں ہی اپنے لیے پریشان بے آرام کرتی رہے گی؟ اس سے اچھا وہ مر جاتی، سب کی زندگیوں میں سکون تو آتا۔ وہ پتہ نہیں کب سے اتنی ٹھنڈ میں اس کے لیے خجل خوار ہو رہے تھے اور وہ اندر گرم بستر میں لیٹی ہوئی تھی۔ ان کی آواز سے ہی ان کی تھکان کا پتہ لگا گئی تھی کہ اپنے وجود سے ہیر رضا کو نفرت سے ہوئی تھی۔ وہ لڑکی اندر ہے، وہ لڑکا مرد سے بولا تھا۔ مرد ساکت ہوا تھا، حیران ہوا تھا اس کی بات پر۔ نہیں، شاید اسے سننے میں غلطی ہوئی ہو۔ کیا کہا تم نے ابھی؟ وہ دوبارہ تیز لہجے میں پوچھتا۔ باہر رکا نہیں تھا، اسے سامنے سے ہٹاتا اندر آ چکا تھا۔ وہ دور چارپائی پہ لیٹی کمزور سی لڑکی کو دیکھ کر اپنی جگہ جامد ہوا تھا۔ پہلی بار اس مرد کی آنکھیں جھلملائی تھی، جیسے اپنی قیمتی متاع کو زندہ دیکھ کر اس تھکے مرد کے وجود میں نئی روح پھونک دی گئی ہے۔ وہ بے یقین سا اٹھ کر بیٹھی لڑکی کو دیکھے گیا۔ وہ عورت اس کی بیٹھنے میں مدد کرنے لگی تھی، جس کی نظریں ابھی بھی ایک مرد پر ساکت ہو چکی تھی جسے وہ ابھی کسی خواب کے زیر اثر ہو۔ وہ مرد تو جیسے پہلے مرا ہوا تھا، لیکن اب وہ اس کی آنکھوں سے بہتا بے رنگ مایا اس کے زندہ ہونے کی نشاندہی کر رہا تھا۔ ہیر! وہ اسے بھاری لہجے میں پکارتا اس روتی لڑکی کی طرف قدم گھسیٹ کر بڑھانے لگا تھا۔ ہیر کے آنسو گالوں پر ٹھہرنے لگے تھے۔ وہ ماں بیٹا حیرانی سے دونوں کو دیکھ رہے تھے۔ ہیر، تم زندہ ہو، ٹھیک ہو؟ مجھے یقین نہیں آ رہا، پلیز مجھے یقین دلاؤ۔ اس کی چارپائی کے ساتھ نیچے بیٹھتا وہ بڑے مرتبے والا شخص کہیں سے بھی سردار نہیں لگ رہا تھا۔ یہ تو کوئی اور تھا جو قیمتی چیز کو کھو کر پھر سے پا چکا تھا۔ کیسے گر گئی تم اس بہتی ندی میں؟ یہ کوئی خدا کا معجزہ ہے ہیر، جو تم زندہ میری نظروں کے سامنے ہو۔ نیچے بیٹھا تھکا ماندہ مرد ہیر کو ساکت کر گیا تھا۔
आप ऊपर बैठे, इसका नीचे बैठना। हीर को अच्छा नहीं लगा था। जवाबन वो होठ नीचे से देखता रहा। इसके जख्मों से चूर चेहरा गजान तैमूर को बहुत तकलीफ दे रहा था। आखिर क्या था वो शख्स? एक मामूली लड़की के लिए कौन ऐसे वीरानों में तड़पता है, इसे ढूंढता है, इसके लिए अपनी जान की परवाह नहीं करता। वो शख्स शायद खुदा ने बनाया ही इसी के लिए था। हीर, कहीं दर्द तो नहीं ना? वो परेशानी से पूछ रहा था। वो जवाबन सर नफी में हिला गई। सर हिलाने पर सर के पीछे दर्द सा हुआ था। हीर की आंखें बरसने लगी थी और यही गजान तैमूर की बस हुई थी। उठकर चारपाई पर अचानक बैठता वो इसके जख्मों से चूर लड़की को सीने में कहीं पेवस्त कर गया था। माँ बेटा शायद इनका रिश्ता समझ चुके थे। वो दूसरी चारपाई पर बैठते इन दोनों को देखने लगे थे, जबकि जानी की माँ ने इसे दूसरी तरफ देखने को कहा था, जिस पर इसने मुंह बिसोर कर माँ को देखा और मुंह दूसरी तरफ कर गया था। हीर इसके सीने में कहीं छुपी साकित सी थी, पलके तक नहीं झपकी, जो कि इसके सीने से चिपकी हुई थी। वो अचानक ही झुकता इसका माथा चूम गया था और हीर की तो जान ही जाने लगी थी। वो कसमसाई थी। सरदार ने इसे खुद से अलग किया था। वो सर झुका गई थी। सरदार को देखने की जुर्रत नहीं की और ना ही इसमें इतनी हिम्मत थी। वो कहाँ से ये तसव्वुर कर सकती थी कि एक आम सी लड़की, वो शहजादा, यूं सीने से लगाए बैठेगा। लेकिन खुदा ने इसकी मोहब्बत शायद इस मर्द के दिल में अजल से ही डाल रखी थी। इससे रिश्ते लिए थे जो जवाबन बेमिसाल मर्द इसके नसीब में भी किया था। वो कहता है ना, अगर मैं कुछ लेता हूँ तो इससे बढ़कर तुम्हें देता भी हूँ। बस इसकी ज़ात पर भरोसा होना चाहिए तो अंधेरे में भी रोशनी ले आता है। वो फिर इस लड़की को कैसे ना वो शख्स देता जो खालिस दिल रखता था, जो रिश्तों का एहतराम अपनी जान से बढ़कर करता था। बेटा, ये क्या तुम्हारी बीवी है? वो औरत इश्तियाक से पूछ रही थी। गजान तैमूर ने हीर से नजरें हटाकर इस बूढ़ी औरत को देखा था। हाँ, जवाबन वो बोला था। वो हीर को हैरान व परेशान कर गया था। क्या तुम्हारा नाम सरदार है पुत्र? वो औरत फिर से इश्तियाक से इस मर्द से मुखातिब थी। वो दोनों हैरान हुए थे। आपको कैसे पता? वो हैरत से पूछ रहा था। कुछ देर पहले तुम्हारी बीवी बेहोशी में सिर्फ यही नाम पुकारे जा रही थी। हीर ने शर्मिंदगी से सर झुका लिया, जबकि सरदार गजान तैमूर ने गहरी नजरों से इसके गजरों से झुके सर वाली लड़की को देखा था। चोटें बहुत आई हैं बच्चे। मैंने हल्दी वाला दूध बनाया है, इसने पिया ही नहीं, ठंडा हो चुका है। मैं दोबारा गर्म करती हूँ, तुम इसे पिला देना। वो औरत उठती हुई बोली थी। इसने जरा सी पलके उठाकर इसे देखा और फिर इसे पलके गिरा गई। वो इसे ही देख रहा था, तभी इसका फोन बजा था। फोन की घंटी खामोश फिजा में अचानक शोर बरपा कर गई थी। हाँ, वो सपाट लहजे में फोन रिसीव करता हुआ बोला था। हीर मिल चुकी है। तुम लोग गाड़ियाँ और कुछ गर्म कपड़ों का बंदोबस्त करके यहाँ चले आओ। संजीदगी से इन्हें बताता वो फोन बंद कर चुका था, जबकि शहनाम और खादिम हैरान थे। आखिर उन्होंने कैसे ढूंढ लिया था कि वो ठीक थी? वो दोनों यही सोचते गाड़ियों में बैठे थे। सरदार का हुक्म है, आप हीर जी का सामान होटल से उठा लें, इनके गर्म कपड़े वाला बैग। खादिम ने इसे मुखातिब किया था। इसने सर हिला दिया कि वो ठीक है, अगर नहीं हुई तो वो इसे छोड़ेंगे नहीं। गाड़ी अब होटल की तरफ रवा दवा थी। रात का अंधेरा छटने लगा था। सुबह की सफ़ेदी हर जगह रोनुमा होने लगी। तो फिर क्या तकलीफदार रात का एहतमाम हुआ था, यह आपके लिए। औरत की तरफ भारी रकम बढ़ाता हुआ बोला था। ही ने इस औरत का ढीला सा कमीज शलवार पहना हुआ था, जो इसके नाजुक से सरापे में बहुत अजीब ही लग रहा था। इसके सब गार्ड्स बाहर इसके इंतजार में खड़े थे। धूप नहीं निकली हुई थी। नीले आकाश में सफ़ेद बादलों में सूरज की रोशनी को ढक दिया हुआ था। इस औरत ने इन्हें दूध पत्ती वाली स्ट्रॉन्ग चाय और साथ में रस्क खिलाए थे। हीर से तो कुछ भी नहीं खाया गया था। होठ हिलाने से दर्द सा उठने लगता था और दूसरा जबड़े अलग से दुखने लगते थे। बमुश्किल सरदार ने इसे चाय और दूध पिलाया था। खुद वो चाय के साथ दोरिस खा चुका था, जो इसने पहली बार खाए थे। सरदार गजान तैमूर पर शायद सर्दी ने अपना काम कर दिखाया था कि इसका चेहरा हद से ज्यादा सुर्ख और इसके हाथ भी बहुत ठंडे थे। जब इसे चाय पिलाते इसके चेहरे पर सरदार के हाथ मिस हुए थे तो ही ने बहुत परेशानी और फिक्रमंदी से इसे देखा था। तो क्या इन्हें सर्दी लग गई है? वो बड़ी बड़ी आंखों से इन्हें देख रही थी, जो इस औरत को जबरदस्ती पैसे दे रहे थे। आपका एहसान का बदला तो मैं कभी नहीं चुका सकता। आपने जो आपने हीर के लिए किया है ना, शायद कोई अपना कर पाता। आपका शुक्रिया कहने के लायक भी नहीं हूँ। ये रकम सिर्फ अपनी खुशी के लिए तोहफे के तौर पर दे रहा हूँ, कोई बदला नहीं चुका रहा। जबरदस्ती पैसा इन्हें पकड़ा था। बहुत भारी मगर नरम लहजे में इन माँ बेटे से मुखातिब था। जैसे आपकी मर्जी। इस औरत ने शफीक से मुस्कुराहट से कहा था। हीर चेंज कर लोगी ना? उफ, इस शख्स को तो हर चीज का ख्याल रहता था। वो जान गया था कि वो इस सूट में आरामदा नहीं थी। बेटा, साथ वाली रसोई में कर लो कपड़े चेंज, अगर कर लोगी तो।
وہ عورت چارپائی پر بیٹھی کمزور سراپے والی لڑکی سے محبت سے مخاطب تھی۔ آنٹی کر لوں گی، آپ مجھے بس رسوئی تک پہنچا دیں۔ سر جھکاتی، انگلیاں مروڑتی وہ دھیمے لہجے میں بولی تھی۔ دوسری چائے کی پیالی پیتا سردار بغور اسے دیکھ رہا تھا کہ چہرہ کیسے زرد رنگ اختیار کر گیا تھا، ہونٹ کی سوجن بھی کم نہیں ہو رہی تھی۔ سردار غازان نے ہونٹوں کو سختی سے بھینچا تھا اس کے نحیف حالات پر۔ ہیر بمشکل اس عورت کے سہارے چلتی وہاں سے جا چکی تھی۔ شہنام باہر گاڑی میں ہی تھا، ایک بار اندر جھانکا تھا، اپنی متجس فطرت کے سبب اور اچھی خاصی بےعزتی بھی کروا چکا تھا۔ خود تو اندر چائے پر چائے پی رہے اور ہمیں سردی میں مرنے کے لیے چھوڑ رکھا ہے، انہیں بس وہ چڑیل ہی دکھتی ہے۔ وہ منہ بسور کر خادم سے بول رہا تھا، جبکہ خادم سنجیدگی سے اسے دیکھنے کے بعد کچھ نہ کہہ سکا۔ سردار کے خلاف بولنے والے کا وہ حشر نشر کر دیتا تھا، لیکن یہاں ان کا بھائی نما کزن تھا جو انہیں بھی بہت عزیز تھا۔ شکر ہے آپ سے بات ہوئی، وہ ٹھیک ہے، کہہ رہی تھی کل موبائل کہیں گر گیا، ملا نہیں، ابھی شہنام کے نمبر پر میں نے کال کی تو بات ہوئی، لیکن ایک بات پریشانی والی ہے آپ کی آواز بہت بھاری تھی، ایسا لگ رہا تھا جیسے بہت مشکل سے بول رہی ہو۔ ناشتہ کرتا ہوا تفصیل سے مہرینہ کو بات بتا رہا تھا، وہ جو سب سادے سوٹ میں بھی بالوں کو حسب معمول کھلے سنجیدگی سے اسے دیکھ رہی تھی۔ ناشتہ وہی بناتا تھا، بس مہرینہ پہ چائے کی ذمہ داری آ چکی تھی۔ وہ صدا کی کام چور لڑکی چائے بھی ناک منہ چڑھاتے ہوئے بناتی تھی۔ میری کوئی زندگی ہے، نہ کوئی ایڈونچر، نہ کوئی موج مستی، سارا دن میں گھر پر بیکار چیز کی طرح پڑی رہتی ہوں۔ میں نہیں جانتی، مجھے گھومنے پھرنے کی اجازت لے کر دو سردار سے، ورنہ میں چڑیل بننے میں مجھے زیادہ وقت نہیں لگے گا۔ یہ پاس میں ہی پارک ہے، میں وہاں روز جایا کروں گی، بچوں کے ساتھ کھیلا کروں گی، جلدی آ جایا کروں گی، پڑھائی وڑھائی میں دل نہیں لگتا میرا، اور ہاں 2 گھنٹے پاس میں ہی کمپیوٹر ڈیزائننگ کا کورس کروایا جاتا ہے، مجھے وہ بھی کرنا ہے، چاہے کچھ بھی ہو۔ وہ اچانک ہی بولنا شروع ہو گئی تھی، پھر بولتی ہی گئی، جبکہ وہ حیرت سے اسے دیکھ رہا تھا۔ تو آپ یہاں سب گھوم پھر کر دیکھ چکی ہے اور پھر مجھ سے کیوں پوچھ رہی ہے؟ وہ کب رکھتا خاص تیکھے لہجے میں بولا تھا، جبکہ وہ بھوے سکیڑے اسے غصے سے دیکھ رہی تھی۔ تو مجھے اکیڈمی میں داخلہ لے کر دو گے یا نہیں؟ وہ اچانک ہی کھڑی ہوتی پوچھ رہی تھی۔ لے کر دے رہا ہوں مس، لیکن پارک جانے کا خیال دل سے نکال دیجیے گا، میں یہاں کے لوگوں کو کوئی خاص نہیں جانتا ہوں، آپ کی حفاظت میری اولین ترجیح ہے، شام کو تیار رہے گا، میں کروا دوں گا داخلہ۔ وہ بیگ پکڑتا سنجیدگی سے بولتا ہوا جا چکا تھا، جبکہ اس نے سر جھٹک کر چائے کا کپ منہ سے دوبارہ لگایا تھا۔ مہرینہ کو کوئی اس کے ارادوں سے باز رکھ سکتا تھا بھلا؟ وہ اب کہ مسکرائی تھی، خاصی مشکوک مسکراہٹ تھی میڈم کی۔ وہ سبز رنگ کے کپڑوں میں ملبوس جانے کے لیے تیار تھی، جبکہ شاندار سا شخص اس کی ٹوٹی پھوٹی چارپائی پر بیٹھا اس عورت سے کوئی بات کر رہا تھا۔ جب وہ آئی تو سرد سے اٹھ کر اس کا ہاتھ پکڑ چکا تھا۔ ہیر کو شاید حیران پر حیران کر کے مارنا تھا اس نے۔ اس کا ہاتھ پکڑ کر اب وہ اس عورت سے الوداعی اجازت چاہ رہا تھا۔ بیٹا، زندگی رہی تو اسے لے کر آنا، جب یہ ٹھیک ہو جائے گی میں انتظار کروں گی تم دونوں کا۔ وہ عورت ایک ڈبہ ہیر کی طرف بڑھاتی سردار سے مخاطب تھی۔ ضرور آئیں گے اور کچھ دن رہیں گے بھی، ابھی ہمیں اجازت دے، زندگی رہی تو پھر ملاقات ضرور ہوگی، وہ نرم لہجے میں کہتا ہیر کو لے کر باہر بڑھاتا۔ گاڑیاں نیچے سڑک پر تھی، گاڑیاں اندر جنگل میں نہیں آ سکتی تھی۔ ہیر نے وہ سرخ رنگ کا ڈبہ جس پر سفید رنگ کا ڈھکن تھا پکڑ کر رکھا تھا، بہت مشکل چل رہی تھی۔ ہیر، تم ایزی سے چل لو گی یا نہیں؟ وہ سنجیدگی سے پوچھ رہا تھا۔ سر جھکاتی وہ نفی میں سر ہلا گئی کہ اس کے ٹانگ میں واقعی بہت درد ہو رہا تھا چلنے سے۔ اوکے، کہتے ہی وہ نازک سے اس لڑکی کو باہوں میں اٹھا چکا تھا۔ ہیر کی جان ایک دم سے لبوں پر آئی تھی اس افتاد پر۔ غازان کا ایک ہاتھ اس کی کمر کے نیچے تھا تو دوسرا ہاتھ اس کے کاندھے کے نیچے۔ وہ آرام سے چلنے لگا تھا، بنا ہیر کے شوق سے کھلے ہوئے منہ پر دھیان دیے۔ وہ کسمسا رہی تھی اور پریشان بھی تھی۔ اب اس کا یہ مطلب تو نہیں تھا نا کہ اسے گود میں اٹھا لے، وہ بچی تھوڑی نہ تھی۔ وہ جی بھر کر شرمندہ ہو رہی تھی۔ زرد گھلی رنگت میں اب کہیں کہیں سرخ سی لہریں دوڑنے لگی تھی۔ اب وہ نوکیلے پتھروں سے نیچے اترنے لگا تھا۔ وہ دونوں ماں بیٹے پیچھے کھڑے ان دونوں کو محبت سے جاتا دیکھتے رہے تھے۔ جانی بیٹا اندر چلو، اپنے بیٹے کو کھینچ کر اندر لے گئی تھی، جبکہ جانی نے پلٹ کر ضرور اپنی پسندیدہ جوڑی کو دیکھا تھا۔ صبح کا 10 بجے کا وقت تھا۔ پرندوں کی چہچہاہٹ، رنگ برنگے جنگلی پھولوں سے لدی ٹہنیاں، ہیر کے لیے یہ منظر بہت دل فریب ہوتا اگر وہ اس مجبور شخص کی گرفت میں نہ ہوتی۔ بات سنیں، وہ دھیمے لہجے میں بمشکل بول پائی تھی۔ کہیے،
वो नहर के किनारे पर चलता बड़ा सुकून से बोला था, मेरी टांग का दर्द एकदम से ठीक हो गया है, शायद दवा का असर है, आप मुझे उतार दे, मैं अब चल सकती हूँ। सर झुकाकर बोलती लड़की का लहजा लरस रहा था और आंखें मींच रखी थी। इसके एक हाथ में डब्बा था तो दूसरे हाथ सीने से चिपका रखा था। सरदार ने सर झुकाकर इसे देखा तो सख्ती से आंखें नीचे सुर्ख पड़ते चेहरे से बड़ी नाजुक हालत में थी। ओके कहते ही वो इसे जमीन पर बड़ी एहतियात से खड़ा कर चुका था। ही ने नीची आंखें डरते डरते खोली थी। वो इसे नहीं, नहर के उछलते कूदते पानी को देख रहा था। शुक्र था पानी बहाव वाला था, अगर पानी में ठहराव होता तो वो डूब जाती। इसे कौन सा तैरना आता था। इसी उछलते कूदते पानी ने इसकी हीर की जान बचाई थी। वह तशक्कुर से पानी को देखता इसे चलने का इशारा कर रहा था। कहते ही वो चलने का इशारा कर रहा था। जी कहते ही वो चलने के लिए हिम्मत मुश्तमा करने लगी थी। हीर चल क्यों नहीं रही। वो बेहद संजीदा था। चल रही हो, वो कहते ही टांग घसीट कर चलने लगी थी। चेहरे पर तकलीफ दत्त तासुरात रकम होने लगे थे, लेकिन वह अब रुक नहीं सकती थी। वो इसकी चाल को बगौर देखता हुआ चल रहा था, इससे एकदम एक कदम पीछे था। इसका हिचकिचा कर इसका मजबूत हाथ थाम गई थी और अब वो कितना खुद पर जब्त करती। इसने चौंक कर अपने हाथों को देखा, जहाँ नरम हाथ की गिरफ्त खासी सख्त थी। वो सड़क पर आ चुके थे जबकि शहनाम सरहद से गाड़ी के अंदर बैठा था और इन सब के सामने वो और मार या डांट खाने का खतरा मोल नहीं ले सकता था। बैठो। गाड़ी का डोर खोलकर इसने एहतियात से हीर को बिठाया था। क्या नसीब था इस लड़की का, जिसके लिए गार्ड्स भाग कर डोर खोलते थे, इसके लिए वो मर्द दरवाजा खोले खड़ा था। फिर हीर कहती थी, मेरी किस्मत अच्छी नहीं है। बड़ी नासमझ थी वो। आजमाइशें तो फिर अल्लाह अपने लोगों के लिए ही लाया करता है ना। कमर पर गर्म सा एहसास, कंधे पर नरम लिम्स, हीर के तो हवास ही काबू में नहीं आ रहे थे इस वक्त से। वो आंखें नीचे इन पलों से निकलने के लिए मरी जा रही थी। सुर्ख डब्बा इसकी गोद में था। हाथों पर दस्ताने पहने वो शर्म से चेहरा झुकाए बैठी थी। नो डैड, रास्ते में हूँ, बाय रोड ही आऊँगा। हीर प्लेन में कंफर्टेबल नहीं करती। आप फिक्र ना करें, रात को पहुंच जाऊंगा। गार्ड सब साथ हैं, डोंट वरी। शायद हर बात बाप से करनी इसकी आदत थी। बाप से बात करता हुआ दोबारा छींका था, जिस पर ही ने फिक्रमंदी से इसके कंधे को देखा। नजर बस यहीं तक उठ सकती थी। नो डैड, मैं ठीक हूँ, बस थोड़ा सा फ्लू हो गया है। अभी रखता हूँ फोन, बाद में बात होती है। अल्लाह हाफिज। कहते ही इसने फोन रख दिया। शायद तैमूर साहब का लेक्चर शुरू हो चुका था। हीर, तबीयत बेहतर है ना? अगर नींद आ रही तो सीट पीछे कर दूं? उफ, इतना नरम लहजा। ये शख्स इंसान था या कोई हीर के लिए फरिश्ता ही कहीं से आ गया था? वो जान ही नहीं सकी थी। नहीं, अभी नींद नहीं आ रही, वो धीमे स्वरों में बोली थी। जिस पर इसने सामने से नजर हटाकर झुके सर वाली लड़की को नरम निगाहों से देखा था, फिर मुस्कुराया था। इसकी आधे सर पर टिकी चादर इसे बहुत पसंद थी। चादर से झांकती शफाफ मांग आज कुछ टेढ़ी मेढ़ी सी थी, शायद सवारा नहीं गया था। ये डब्बे में क्या है? वो डब्बे को देखते हुए पूछ रहा था। पता नहीं, शायद कुछ खाने का सामान हो, वो बोली थी। होठ की सूजन पहले से कम थी, लेकिन दर्द था जो बोलने से होता था। खोलू? वो इजाजत चाह रही थी। वो खिड़की से रुख हटाता हुआ बोला था। खादिम अगली सीट पर था और अपने सरदार को देख के हैरान था। आखिर सरदार गाजान का ये कौन सा रूप था जो सिर्फ इस लड़की के सामने ही देखने को नजर आता था, वरना वो बहुत सख्त था। जरा सी गलती पर इन्हें झाड़ कर रख देता था। किसी काम की देरी इसे पसंद नहीं थी। ज्यादा बोलने वाले लोग इसे पसंद नहीं थे, जिसका वो इनके सामने इजहार भी कर देता था। अगला बंदा बेचारा शर्मिंदा सा होकर रह जाता था। इन्हें सफेद ढक्कन को डब्बे से हटाया था। हल्की से महक गाड़ी के गर्मा गर्म माहौल में फैली थी। घी से लथड़े पराठे और साथ में आम मिर्च का फ्रेश सा अचार था। इसकी भूख अचानक ही चमक उठी थी। 3 पराठे। इसे मालूम था सरदार गाजान को ऐसे देसी खाने पसंद नहीं थे। इतना तो वो जान गई थी इन्हें। खादिम भाई, खाएंगे आप? वो पराठों वाला डब्बा इनकी तरफ बढ़ाती हुई पूछ रही थी। जी, थोड़ा सा चख लेते, मैं और दिलदार। वो एक पराठा बेतकल्लुफी से उठाता हुआ बोला था। एक आप ले और एक ना ड्राइवर भाई के लिए भी। वो एक पराठा इनकी तरफ बढ़ाती हुई बोली थी। दिलदार का भी इसने उठा लिया था। अब एक पराठा बचा था। इसने एक छोटा सा लुकमा लेकर मुंह में रखा और आहिस्ता आहिस्ता चबाने लगी थी। ही, वेयर इज माई पराठा? वो संजीदगी से पूछ रहा था, जबकि हीन ने पहली बार हैरत से इसे देखा था, जो संजीदगी से ही इसे देख रहा था। ऊंची लंबी नाक, सुर्ख थी आज। लेकिन आप तो ये नहीं खाते ना? वह हैरत से पूछ रही थी। लेकिन दिल कर रहा है मेरा, और भूख भी है। खादिम ने हल्की सी मुस्कान से अपने सरदार की बात सुनी थी। इन्हें अपनी बीवी के साथ पराठा शेयर करना था शायद।
آپ کھا لے پھر. وہ پراٹھا اس کی طرف بڑھا رہی تھی. نہیں میں بس تھوڑا سا لوں گا. کہتے ہی اس نے تھوڑا سا پراٹھا توڑا تھا. ہیر نے حیرانگی سے انہیں پراٹھا کھاتے دیکھا تھا. ناٹ اے بیڈ. وہ لقمہ نگلتا ہوا بولا تھا. تبھی زوروں سے چھینکا اور ہیر کی جان پر بنی تھی. اف انہیں کیوں زکام لگ گیا. مجھے لگ جاتا نا ان کے حصے کا. وہ پریشانی سے بڑبڑائی تھی. بیڈ پر بیٹھی وہ دونوں ہاتھوں کو گھٹنوں کے گرد باندھتے وہ کب سے رو رہی تھی. آخر کیوں سردار کیوں؟ میں آپ کو کیوں نظر نہیں آتی؟ نہ تو رتبے اور حیثیت میں مجھ سے بڑھتا رہے نہ ہی حسن میں. پھر کیوں وہ لڑکی آپ کے لیے زیادہ اہم ہے؟ آخر میں ایسا کیا کروں کہ آپ کی نظر مجھ پر ٹھہرے؟ نہیں سردار شائنی ہار نہیں مانے گی. آخر کیوں مانوں میں ہار؟ آپ میرے منگیتر تھے. آپ میرے کزن تھے. کاش وہ لڑکی آپ کی زندگی میں نہ آتی. آج تو میں آپ کی بیوی ہوتی. آپ نے اسے مجھ پر فوقیت دیکھ کر اچھا نہیں کیا سردار غازان تیمور. وہ روتے ہوئے شدت سے حلق پھاڑتی ہوئی چلائی تھی. شائنی آپ کو کبھی اس کا نہیں ہونے دے گی. آخر کب تک اسے بچائیں گے مجھ سے؟ وہ اس بار نفرت سے ہولے سے بڑبڑائی تھی. راستے میں فوڈ پوائنٹ ریسٹورنٹ میں اس نے سارے گارڈز کو کھانا کھلوایا تھا. ہیر گاڑی میں ہی تھی جبکہ چھپ چھپاتا شہنام اس کی گاڑی کے نزدیک آ گیا تھا. ہائے چڑیل کیسی ہو؟ مجھے 2 تھپڑ پڑوا کر پڑ گئی نا ٹھنڈک دل میں. وہ اس کی گاڑی کی کھڑکی میں آتا بھنبھنایا تھا. ہیر نے حیرت سے اسے دیکھا پھر مسکرائی تھی. ایسی ویسی ٹھنڈک نہیں پڑی تمہیں تو اور 2-3 تھپڑ پڑوا کر ہی مزہ آئے گا مجھے. وہ بمشکل مصنوعی غصے سے بولی تھی. ایسا تھا تو پھر ایسا ہی صحیح. تم خود گری تھی. میں نے کوئی دھکا تو نہیں دیا تھا تمہیں؟ چڑیل رانی کو مجھے چڑیل کہا تو شکایت کر دوں گی تمہاری. وہ غصہ ہوئی تھی. اب جو تم ہو وہی بلاؤں گا نا میں. وہ چلایا تھا. پھر سے کہو ذرا جو بھی کہا ہے. پیچھے سے اس کے کندھے پر اچانک ہی ہاتھ پڑا تھا. تم پریوں کی رانی ہو. رانی ہی کہوں گا نا چڑیل تھوڑی نہ کہوں گا. اب آپ ہی بتائیں سردار غازان میں نے کیا کچھ غلط کہا ہے؟ وہ پہلے تو پریشان ہوا تھا پھر فق ہوتے چہرے سے منمنایا تھا. چلو اندر جا کر لنچ کرو اور وہاں فضول بکواس مت کیا کرو. وہ غصے سے بولتا اسے جانے کا اشارہ کر گیا تھا جبکہ وہ جاتے جاتے بھی اسے چوری سے گھورنا نہیں بھولا تھا. جبکہ وہ مشکل سے اپنی مسکراہٹ ضبط کیے ہوئی تھی. کچھ کھانا ہے؟ شفقت بھرا لہجہ ہیر کے 400 گونجا تھا. صرف چائے. وہ بولی تھی. اس نے کسی کو اشارہ کیا تھا اور 3-4 منٹ میں ایک لڑکا نفیس سے کپس میں چائے لے کر آیا تھا. یہ چائے پیتی باہر کھڑے سردار کو چوری چوری دیکھ لیتی تھی اور ایک ہاتھ سے چائے کا کپ تھامے وہ دوسرے سے فون کان سے لگائے کسی سے ٹہلتا ہوا بات کر رہا تھا. ہیر کو اچانک ہی اپنے وجود کے گرد اس کی مضبوط سی جان لیوا گرفت محسوس ہوئی تھی. پیشانی پر ٹھنڈے ہونٹوں کا لمس. اف یہ کیا ہو رہا ہے مجھے؟ میں ایسا ویسا کیوں سوچ رہی ہوں؟ وہ پریشان اور شرمندہ ہوئی تھی خود سے. وہ باقی سارا راستہ سوتی آئی تھی. غازان تیمور نے اس کی سیٹ پیچھے کی طرف کر دی تھی تو وہ ایزی سے سوتی رہی تھی. ڈنر کے ٹائم میں وہ لوگ گھر پہنچے تھے لیکن غازان نے اسے اس محل میں پہنچ کر اٹھایا تھا. شہنام بھی ساتھ ہی تھا. وہ ہنوز منہ بسورے ہوئے تھا جس کی سردار غازان کو ذرا پرواہ نہیں تھی. آخر اس نے غلطی کی تھی تو اتنی سزا تو بنتی تھی نا. نورا مین ہال میں پہنچتے ہی اس نے خاص ملازمہ کو پکارا تھا جو کسی بوتل کی جین کی طرح پل میں حاضر ہوئی تھی. سب لوگ حیرانگی سے ہیر کا چھوٹوں سے بھرا چہرہ دیکھ رہے تھے لیکن کسی نے پوچھا نہیں. تیمور صاحب اور سحیر خانم دعوت پر تھے اس لیے وہ نہیں تھے. جبکہ مہدیہ دوڑ کر ہیر کے پاس آتی نورا سے پہلے ہی سے تھام چکی تھی. سردار بھائی کیا ہوا سردار بھابھی کو؟ وہ پریشانی سے کمزور لڑکی کو دیکھتی سردار غازان سے مخاطب تھی جبکہ ان دونوں نے ایک دم سے مہدیہ کو دیکھا تھا. اس نئے رتبے سے متعارف کروانے والی لڑکی وہی تھی. جبکہ تھوڑا سا پیچھے کھڑے شہنام نے دلچسپی سے اس خوبصورت سی لڑکی کو دیکھا تھا. ہیر کا چھوٹا سا ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا. تم اسے کمرے میں لے جاؤ اور کھانا کھلا دو تب تک ڈاکٹر بھی پہنچ جائیں گے. ماتھے کی کنپٹی دباتا وہ شہنام کو پیچھے آنے کا اشارہ کرتا اپنے نیچلے والے روم میں کی طرف بڑھا تھا جبکہ شہنام نے چوری سے پیچھے مڑ کر اس لڑکی کو دیکھا تھا جو احتیاط سے ہیر کو سیڑھیاں چڑھا رہی تھی. ڈاکٹر نے اس کے زخموں پر بینڈیج کر دی تھی. 2 طاقتور انجیکشن بھی لگائے تھے اور دواؤں کے زیر اثر شام تک سوتی رہی تھی. پھر اس کی آنکھ رات کے پچھلے پہر کھلی تھی. چہرہ پسینے سے تر لیے وہ اٹھی تھی. اس کا دل گھبرانے لگا تھا. دوائیں زیادہ گرم تھی اور اس نے کھایا کچھ بھی نہیں تھا. کچھ خاص نہیں تھا. کمبل پرے ہٹا کر وہ اٹھتی ہوئی باہر نکل آئی تھی. ٹانگ میں درد نہیں ہو رہا تھا اس لیے وہ ننگے پاؤں چکنے فرش پر آسانی سے چل رہی تھی. کہاں جا رہی ہو؟ پیچھے سے آتی روب دار آواز اس کے قدم زمین پر جما گئی تھی. یہ آواز تو تیمور خانم کی تھی. وہ
وہ پیچھے پلٹی نہیں تھی، بس سہمے زرد چہرے سے سر جھکا گئی تھی۔ رات کے اس وقت وہ کہاں جا رہی ہو؟ وہ سنجیدگی سے اس کے قریب آتے ہوئے پوچھ رہے تھے۔ کچن میں۔ اس نے سچ ہی بولا تھا۔ کیوں؟ اس کے جھکے سر کو دیکھتے ہوئے وہ پوچھ رہے تھے۔ ہیر کے حلق میں گولا سب بننے لگ گیا تھا۔ بھوک لگی ہے۔ بھرائے ہوئے لہجے میں انگلیاں چٹکاتے ہوئے وہ بولی تھی۔ تو اس میں رونے والی کیا بات ہے؟ اور انگلیاں مت چٹکاؤ، بری عادت ہے یہ۔ ہیر نے حیرت سے ان کا نرم رویہ سنا تھا، پھر انہیں دیکھا جو اسے ہی دیکھ رہے تھے۔ پہلے کی طرح آنکھوں میں غصہ و نفرت نہیں تھی، بلکہ نرم سا گوشہ ہیر رضا کو محسوس ہوا تھا۔ وہ اس کے معصوم چوٹوں بھرے چہرے کو دیکھ کر آج پہلی بار تعصب سے دیکھ رہے تھے۔ جاؤ، فریج میں کھانا ہوگا، اسے اوون میں گرم کر کے کھا لو، اور ہاں، رات کو کھا کر سویا کریں۔ کہتے ہی نرم نگاہوں سے اسے دیکھتے اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئے تھے، جبکہ وہ دنگ نظروں سے پلٹ کے ان کی پشت کو دیکھنے لگی تھی۔ کیا میں خواب میں ہوں؟ جلدی سے اپنی بازو پہ چٹکی کاٹی، لیکن نہیں، یہ تو حقیقت ہی تھی۔ نہیں، یہ میرا وہم ہوگا پھر۔ وہ ابھی بھی اپنی نظروں کا وہم سمجھ رہی تھی۔ ہیر، یہاں کیا کر رہی ہو؟ وہ بھی اسی سائڈ سے آ رہا تھا جہاں تیمور صاحب آئے تھے۔ شاید وہ دونوں کہیں ساتھ گئے تھے۔ وہ چوک کر سامنے آتے دلکش شخص کو دیکھنے لگی تھی۔ وہ رف سی سفید ٹی شرٹ جس کے سلیوز بہت ہاف تھے، لیکن براؤن پینٹ پہنے دونوں ہاف پینٹ جیبوں میں گھسائے نرمی سے اس سے استفسار کر رہا تھا۔ بھوکا کہیں گے تو ڈانٹیں گے کہ رات کو کھانا کھا کر سویا کرو۔ ایسے ہی بس نیند نہیں آ رہی تھی تو باہر چلی آئی۔ اب جاؤں گی میں، وہ کہتے ہی پلٹ گئی تھی۔ ان کا سامنا کرنے کی اس میں ہمت ناپید تھی۔ رکو ہیر۔ اس کی سنجیدہ بھری آواز پر اس کے قدم زنجیر ہوئے تھے۔ ماتھے پر وجود نرم گرم لمس پھر سے جگنے لگا تھا۔ ہیر کی آنکھیں نمی سی چھلکی تھی اپنی غیر ہوتی حالت پر۔ ہیر، کیا ہوا؟ طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ وہ اس کے سامنے آتا فکر مندی سے پوچھ رہا تھا۔ وہ محترم بھیگی پلکیں اٹھاتی انہیں دیکھنے لگی تھی۔ اس کی گیلی آنکھیں دیکھ کر بری طرح چونکا تھا۔ کیا ہوا؟ کیا ہے؟ کہیں پین ہے کہیں؟ وہ پریشان ہوتا پوچھ رہا تھا۔ نہیں، رندے گلے میں بمشکل بول پائی تھی۔ تو پھر کیوں رو رہی؟ بلا وجہ نہیں روتا ہیر، اس لیے رونے کی وجہ بتاؤ، یوں پریشان مت کرو مجھے۔ وہ اس کے کاندھوں کو تھامتا پریشان ہو اٹھا تھا۔ بھوک لگ رہی ہے اور سر میں بھی درد ہے، اس لیے روئی ہوں۔ بہت ہی معصومانہ لہجہ تھا اس کا، جس پر وہ حیرانگی سے اس کی بھیگی پلکوں کو دیکھتا ایک دم سے پیچھے ہوا تھا۔ تو اس میں رونے والی کیا بات تھی ہیر؟ کوئی کام تو کانفیڈنس سے بھی کیا کرو، یوں رونے سے مسئلے حل ہوتے ہیں تو ساری دنیا رونے بیٹھ جاتی۔ خبردار آئندہ یوں بلا وجہ روئی تو۔ اب وہ سختی سے اسے ڈانٹ رہا تھا۔ ہیر لرز کے 2 قدم پیچھے ہوئی تھی۔ اسے ڈرتے دیکھ کر پیشانی تھامتا وہ وہاں سے چلا گیا تھا، جبکہ وہ ساکت وجود کافی دیر تک وہیں ٹھہری رہی تھی۔ ان کا یوں چلے جانے سے پریشان کر گیا تھا۔ کیا ضرورت تھی؟ رونے کے لیے وجہ چاہیے تھی بس، ان آنسو کو نکلنے کی۔ سختی سے آنسو پہنچے، ان پر غصہ بھی ہوتی تو سامنے کوریڈور کے سرے پر بنی بالکنی کی جانب بڑھ گئی تھی۔ سفید ریلنگ پر ہاتھ جمائے وہ آسمان کو تکنے لگی تھی۔ آج آسمان سیاہ تھا، بادلوں نے آسمان پر اندھیرا کر رکھا تھا۔ کوئی ستارہ نظر آ رہا تھا۔ ٹھنڈی ہوا، جنگل کی گہری تاریخ، وہاں سے آتی کسی جانور کی خوفناک آواز پر وہ ڈر سی گئی تھی۔ کہیں کوئی ڈائن یا جن نہ ہو۔ میں ہوں بھی تو یہاں اکیلی، بھاگ جا ہیر یہاں سے۔ وہ جنگل کو سہمی نظروں سے دیکھ کر پلٹ کر چیخی تھی۔ ایک دم سامنے کھڑے وجود کو دیکھ کر اس نے بے سختہ ہیر کے ہونٹوں پہ نرمی سے ہتھیلی جمائی تھی۔ ہیر! تنبیہ کرتی آواز اس کے کپاتے وجود کو ساکت کر گئی تھی۔ وہ اندھیرے میں انہیں دیکھ نہیں سکی تھی، اس لیے بے ساختی میں ڈر سی گئی تھی۔ وہ ایک ہاتھ میں ٹرے پکڑے، دوسرے سے اس کے سوجے ہونٹوں پر ہتھیلی رکھے اپنے پورے قد سے کھڑا ہیر کو مبہوت کر گیا تھا۔ کیوں چیخی؟ ڈر گئی تھی کیا؟ وہ ہتھیلی ہٹاتا اسی ہاتھ سے کلائی پکڑے ساتھ لے جاتا ہوا نرمی سے پوچھ رہا تھا۔ جی۔ ساتھ چلتی لڑکی کی پھنسی سی آواز گلے سے نکلی تھی اور وہ اسے اپنے کمرے میں لے آیا تھا۔ بیٹھو۔ اسے بیٹھنے کا اشارہ کرتا ٹرے شیشے کے چمکتے ٹیبل پہ رکھتا وہ لائٹ آن کرنے بڑا تھا۔ بیٹھو اور سٹارٹ کرو۔ اور وہ کھانے کی طرف اشارہ کر رہا تھا۔ وہ جھکی نظروں سے ہی ٹرے کا جائزہ لینے لگی تھی۔ چائے کے 2 کپ، ایک طرف چھوٹی سی پلیٹ میں اسپائسی نوڈلز ہے جو رات کو مہدیہ نے بنائے تھے اور وہی گرم کر کے لے آیا تھا۔ ہیر ٹھنڈے ہو جائیں گے۔ وہ کپ اٹھا کر بالکنی میں کھڑا ہوا تھا۔ اسے ٹوک بھی دیا تھا جو ہاتھ پہ رکھے ساکت سی بیٹھی تھی۔ ان کے کمرے میں پھیلی ان کی دل فریب مہک اسے کھانا کھانے کہاں دے رہی تھی۔ اس نے پہلی بار کمرے کا جائزہ لینا شروع کیا تھا۔ اف، کمرہ تو بہت زیادہ بڑا تھا۔ سارا کمرہ سفید تھا، حد تک کہ فرنیچر بھی سفید تھا، سفید رنگ سے سجایا بہت نمایاں تھا۔ اس بڑے سے کمرے میں 2 شیشے کی والز تھی۔ کمرے کو 2 حصوں میں تقسیم کیا گیا تھا۔ ایک حصے اس کے بیڈ
का था, ड्रेसिंग टेबल का था जहाँ रंग बिरंगी परफ्यूम्स का ढेर था। बेड पर लगे सफ़ेद कढ़ाई वाले रेशमी पर्दे बेड को चारों तरफ से कवर किए हुए थे। एक तरफ को ऊपर जाती हुई सीढ़ियाँ जो सारी स्टील की थी, इन पर सफ़ेद पेंट था। रेलिंग पर नन्हे खमखमे सजे हुए थे, शायद वो सीढ़ियाँ टेरेस पर जाती थी। सफ़ेद लिली के फूल कमरे में जा बजा गुलदानों में सजे हुए थे, जबकि दूसरे हिस्से में सफ़ेद सिल्क का सोफा, पूरी सीट पर दीवार जितनी कबर्ड, जिसके दरवाजे सफ़ेद शीशे के थे, दीवारों के महंगे नस्ब पेंटिंग्स। और फिर इसकी नज़र एक जगह साकित थी, बल्कि ठहर सी गई थी। वो थी गाज़ान तैमूर की कॉलेज के दिनों की खूबसूरत अनलार्ज तस्वीर। एक हाथ में गोल्ड का मेडल तो दूसरे हाथ में सुनहरी चमक वाला लंबा सा कप। सुनहरी आंखों में बेइंतहा चमक थी, जैसे सारे जहां के सितारे इनमें कूट कर डाल दिए गए हों। गले में ब्लैक टाई, सफेद शर्ट, ब्लैक पैंट में वो नौजवानी की तस्वीर थी, लेकिन बेमिसाल तस्वीर थी। उनके नजर वो तस्वीर अपनी तरफ बांध लेती थी। वो हल्का सा मुस्कुराया था। हीर, रूम पसंद आया कि तुम्हें भी ऐसा रूम बनवाना है? वो बड़े नरम लहजे में आम सी लड़की से मुखातिब था। हीर ठिठकी, तो क्या वो इसकी जायजा लेती नजरों को पकड़ चुका था? जवाब नहीं में दिया गया। ऐसा रूम चाहिए? वो इसके करीब आकर बैठता हुआ बोला, नहीं, मैं तो बस ऐसे ही देख रही थी। वो जल्दी से कहती नूडल्स का चमचा मुंह में रखने लगी थी, लेकिन नूडल्स इसकी पकड़ से परा थे। वो मुंह में जाने के बजाय इसकी गोद में आ गिरे थे। हीर ने बेसाख्ता इन्हें देखा था। जबकि वो इसकी गोद में गिरे नूडल्स को देख रहा था, हीर जी भर के शर्मिंदा हुई थी। वो खुद ही गिर गए, मैंने नहीं गिराए। वो हल्का सा मिनमिनाई थी। आई नो, इन्हें खाने के लिए इस चम्मच को यूज करते हैं और ऐसा करके मुंह में डाल लिए जाते हैं। वो फॉर्क को पकड़कर नूडल्स को इनकी गिर्द लपेट कर बड़े नरमी से कहकर इसके होठों को करीब कर गया था। हीर ने दंग नजरों से इसे देखा था, जबकि वो जेरे लब मुस्कान सजाए फॉर्क को इसके होठों के मजीद नजदीक कर गया था। हीर, मुंह खोलो। इसके नरमी से कहने पर वो बेसाख्ता मुंह खोल गई थी। अब सर झुकाए मुंह हिला रही थी। हीर, ये खाने के लिए है, दोबारा मुंह खोलो। वो इसे साकित बैठा देखकर फिर से फॉर्क इसके होठों के नजदीक कर गया था। हीर की नजरें इसके सॉफ्ट, मुलायम और मजबूत हाथों पर जम गई थी। वो बड़े प्यार से इसे खिला रहा था और वो खा रही थी, बिना कोई सवाल और जवाब किए बस खाई जा रही थी, जबकि नजरें इसके मुतारिक हाथों पर थी। शाबाश, गुड गर्ल। वो कहते ही हाथ नैपकिन से साफ करता वॉशरूम की तरफ चला गया था और वो जल्दी से वहां निकलने के लिए वहां से भागी थी। वो कमरे को इसके वजूद से खाली देखकर मुस्कुराया था। फिर दरवाजा हल्का सा खोलकर लंबी सी राहदारी पर नजरी जमाई थी, जहां वो तेजी से भागती हुई अपने कमरे की तरफ जा रही थी। वो चमकती आंखें लिए रूम में वापस आता तमाम लाइट्स गुल करके अपने मास्टर बेड की तरफ बढ़ा था। महल में सुबह सब जल्दी उठ जाया करते थे। सूरज के निकलने से पहले यहाँ के लोग बिस्तर छोड़ देते थे। घर की ख्वातीन के जिम्मे बस किचन का काम होता था। मर्द हजरात मुलाजिमों के हाथों का बना खाना पसंद नहीं आता था। मुलाजिम को अपना काम मुस्तैदी से सर अंजाम दे रहे थे। सीढ़ियों पर खड़ी वो तजब्जुब में थी, नीचे जाए या नहीं। होठ की सूजन अब बिल्कुल खत्म हो चुकी थी। वो 2 दिन से अपने कमरे में ही थी। क़याम ने मिलने का कहा, लेकिन इसने मना कर दिया था कि वो परेशान होगा, इसलिए स्टडी का बहाना बनाकर वो इसे टाल गई थी। मेहदिया का इसे बहुत सहारा था। वो कॉलेज से आकर कुछ वक्त इसके पास बैठती और फिर सोती थी। इसके बाद वो किचन के छोटे मोटे काम निपटा कर पढ़ाई, लेकिन रात को फिर इसके पास आ जाती थी आधे घंटे या 10-15 मिनट्स के लिए। वो बहुत अच्छी आदत की मालिक थी, गुरूर जरा नहीं था इसे किसी बात का। वो बोलती रहती थी। हीर बहुत तवज्जो से इसकी बेतुकी बात भी सुनती रहती थी। सरदार गाजान कल से आउट ऑफ सिटी थे, वो अभी तक वापस नहीं आए थे। इसने भारी पिल्लर के पीछे होते डाइनिंग टेबल पर नजर दौड़ाई थी, जहाँ सब खामोशी से नाश्ता कर रहे थे। तो आज तो एक नए चेहरे का भी इजाफा था। डाइनिंग टेबल था, वो था शामिर, शर्मीन का छोटा बेटा, जो रात को ही अब्रॉड से वापस आया था स्टडी कंप्लीट करके। वो एक खुश शक्ल नौजवान था। लड़कियां भी जल्दी जल्दी नाश्ते का काम सरअंजाम दे रही थी कि इन्हें कॉलेज जो जाना था। वो गहरी सांस लेती अपने कमरे की तरफ चली गई थी। मुलाजिमा इसका नाश्ता लेकर आई थी। नाश्ता रख कर वो चली गई, तब वो नाश्ते की प्लेट को बेदिली से देखने लगी थी। चाय का कप, 2-3 स्लाइस जैम की शीशी और साथ हाफ फ्राई अंडा था। इसे ये नाश्ता नहीं पसंद था। वो तो शुरू से ही सुबह सवेरे पराठा चाय के साथ खाते थे, और घी ना हो तो सूखा पराठा भी वो शौक से खाती थी। कभी कभी तो अम्मी नायला दही भी जमा लेती थी इन दोनों के लिए, जब कभी दूध बच जाता तो। इसे हकीकतन दही बहुत पसंद था और पराठे के साथ मिल जाता तो इसकी मौज हो जाया करती थी। और वो यहाँ जब से वो आई थी, स्लाइस और कच्चा पक्का अंडा जो इसे ज़रा पसंद नहीं था। वो मुँह भी सोरे दूर जा बैठी। वो क्यों आ नहीं रहे? परसों से देखा नहीं था इन्हें, और इन्होंने फ़ोन भी तो नहीं किया मुझे। वो नहीं आए। मोबाइल को देखती खफगी से बड़बड़ाई थी। आंखें गीली होने लगी थी
तभी भूख इनकी गैर मौजूदगी से। आप कब आएंगे? जब आप यहाँ होते हैं ना तो इस महल की हवा भी अपनी लगती है, और जब आप नहीं होते ना तो ऐसा लगता है गैरों की भीड़ में मैं कहीं गुम सी हूँ। वो गीली आंखें बेदर्दी से पूछती, खुद से हम कलाम थी। पीले रंग के सूट में जर्द रंगत चेहरा लिए बरसों की बीमार लगती थी। बालों को शायद कंघी भी नहीं की गई थी, जो वो उलझे से कंधों पे बिखरे हुए थे। वो काफी देर इधर उधर टहलती रही। खाने में से चाय का कप खाली था, बाकी सब जू का तू पड़ा हुआ था। मुलाजिमा बर्तन उठाकर ले गई थी और वो मेडिसिन खाकर सोने के लिए लेट गई थी। जब दिल ही नहीं लग रहा था इसलिए वो आंखें मूंदे नींद के इंतजार में थी। तो रीडर्स, ये थी आज की हमारी 7वीं किस्त। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आएगी। तो जनाब चले मिलते हैं अपनी अगली किस्त में। जब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, और प्लीज़ मुझे कमेंट किया करें अच्छे। चले इंशाल्लाह मिलते हैं अपनी अगली किस्त में। जब तक के मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।